अस्सलाम वालेकुम। अवां सभिनी ॾिसंदड़नि खे अवां जी मेज़बान राफ़े जो सिक भरियो सलाम। उमेद अथमि ठीकु हूंदो, ख़ुशि हूंदो ऐं यकीनन मूंखे ॾिसी हैरान बि थींदा हूंदो छो जो अॼु मां पाकिस्तान टाइम में तव्हां सां गॾु आहियां। सो यको तव्हां मूंखे भलीकार प्रोग्राम में ॾिठो, वरी ही बि जेको आहे हिकु नओं रंग आहे, हिकु नई इन में दिलकशियूं ऐं ख़ूबसूरतियूं हूंदियूं आहिनि। ऐं जीअं तव्हांखे ख़बर आहे त 4 सूबनि खे असां प्रेज़ेंट कंदा आहियूं हिन प्रोग्राम ज़रिए। पाकिस्तान टाइम जंहिंजो नालो आहे पाकिस्तान टाइम प्रोग्राम, बल्कि मां चवंदसि त हिन जो नालो पाकिस्तान टाइम आहे, हूअं पाकिस्तान लाइफ हुजणु खपे। हिन में समूरे पाकिस्तान जी लाइफ ऐं हर सूबे सां माण्हू जेको बि तालुक़ु रखे थो उन्हनि सभिनीनि जी लाइफ ते ॻाल्हि ॿोल कई वेंदी आहे या उन्हनि जे कल्चर ते ॻाल्हि ॿोल कई वेंदी आहे। तमामु सुठो पैटर्न आहे, तमामु सुठी नोइयत जो प्रोग्राम आहे। अॼु मां हिते आहियां ऐं उमेदु कयां थी त तव्हांखे बि सुठो लॻंदो मूंसां गॾु। ऐं मुंहिंजो ही फस्ट प्रोग्राम आहे, मां पाकिस्तान टाइम में फस्ट टाइम वेठी आहियां ऐं जेकॾहिं मुंहिंजी का ॻाल्हि बुरी लॻे त मां पहिरियों ई ऑलरेडी अव्हां खां माज़रत बि कंदसि। सो ॻाल्हि कजे थी पाकिस्तान टाइम में, जीअं तव्हांखे ख़बर आहे अव्हां जूं हिते लाडलियूं माशाल्लाह तमामु सुठियूं असां सां गॾु जेके आहिनि साथी कंपेयर जेके मुंहिंजूं आहिनि हिते तमामु बहितरीनु मेज़बानी कंदियूं आहिनि अव्हां जूं। ऐं उन सां गॾोगॾु सुठा सुठा गेस्ट बि हूंदा आहिनि ऐं गेस्ट जे हवाले सां तमामु बहितरीनु टॉपिक हूंदा आहिनि, वरी उन्हनि सां ॻाल्हि ॿोल हूंदी आहे। ऐं उन खां अलावा माशाल्लाह ॾाढो सुठो लॻे थो मूंखे बि ही ज़बरदस्त प्लेटफॉर्म ॾिसी करे। ऐं हिन प्लेटफॉर्म ते अॼु मां पहिरियों भेरो आहियां त मूंखे लॻे थो शायदि मूंखां का ग़लती थिए, तॾहिं मां पंहिंजी जेके आहिनि साथी मेज़बान खां बि मां माज़रत कंदसि। ऐं असांजा जेके आयल गेस्ट आहिनि ऐं अॼु गेस्ट बि ॾाढियूं सुठियूं आहिनि असां सां गॾु, उन्हनि सां तमामु सुठी ॻाल्हि ॿोल रहंदी असांजी। ऐं उन खां अलावा मूंखे ॿुधाईंदा हलूं त जेको असां हिन प्रोग्राम ज़रिए माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह मूंखे हिकिड़ी माना एडवांटेज मिलियो आहे या हिकिड़ी माना खणी चइजे ख़ूबी आहे त मां हिन प्रोग्राम ज़रिए तमामु सुठी बलोची बि सिखंदसि ऐं तमामु सुठी पंजाबी बि सिखंदसि ऐं पख़्तून त असां ज़रूरु सिखंदासीं। ऐं मूंखे त यकीन कयो सम्झ में, जीअं त मां तव्हांखे भलीकार प्रोग्राम में बि ॿुधाईंदी आहियां त मूंखे कुझु सम्झ में ईंदी आहे, त हाणे इनशाला मां ज़रूरु सिखंदसि। इहे टई मूंसां गॾु आहिनि, अलाह साईं इन्हनि खे ख़ुशि रखे। बल्कि मां चवंदसि त हीअ पंहिंजे पाण में हिकु चंड आहिनि ऐं उन्हनि जे विच में अॼु मां आहियां, माना उहो सितारो आहियां जेको हल्को हल्को ब्लिंग न कंदो आहे, टिंग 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 टिंग, तव्हां ॾिठो हूंदो। सो बहरहाल मां तमामु घणी थोराइती आहियां असांजे मौजूदा जेके GM साहब आहिनि मोहतरम सिकंदर हिंद साहब, उन्हनि हीउ चेंज विधो। आई थिंक मूंखे लॻे थो त हिन जेके आहिनि न हीअ असांजी जेके होस्ट आहिनि इहे घटि खिलंदियूं आहिनि, उनजी हिननि में इलाही कमी आहे, तॾहिं मूंखे हिते उन्हनि ट्रांसफ़र कयो आहे। सो मां उमेदु कयां थी त इहे सभु मूंसां गॾु इंतिहाई इंजॉय कंदियूं ऐं तमामु घणो सुठो लॻंदो इन्हनि खे। ऐं मां उमेदु कयां थी इन्हनि मां बहरहाल हलूं था हाणे असां KPK ॾे। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर खतीजा साहिबा, कैसी हैं आप? वालेकुम सलाम। और मैं एक दफ़ा बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूँगी आपका कि आप आज हमारे साथ हैं और हमें बहुत अच्छा लग रहा है कि आप हमारे साथ हैं। थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम, पखैर रागले पाकिस्तान जे तासो होस्ट डॉक्टर खतीजा तासो तो प्रोग्राम पाकिस्तान टाइम्स के हर कलीब आयम। उम्मीद लरम जे तासो बशात नए हफ्ते ढेरा शतेरा सवी भी और तासो नन यो वरी ब्या संडे कवरेज एज यूजुअल कम मुझ रूटीन दे ची PTV नेशनल बांधे लाइव तासो दी पारा पाकिस्तान टाइम्स के मुजवाड़ा हाजिर रही और तासो ता चूने ज़्यादा इंफॉर्मेशन एंटरटेनमेंट और दी तासो कम जो यो पूरा हफ्ता 13 सवे भी हफ्ता बाद हा जो यो रेस्ट वाल पीरियड भी होसी ना जो वीकेंड माने राजी होसी और मुझ बाड़ा फैमिलीज राजी होते रहूसु खुमोजा दी हागा ही पार्ट जोड़ी जो सो और तासो सरा हागा संडे जो व्रज भी जो यो मुझ फैमिली व्रज भी हागा तासो सरा ते रहूसु खो जा उम्मीद लरम ची हमेशा कोने चरंग यो मुझ रूटीन दे ची तासो वाड़ा मुझता कॉल्स कवई होसी लाइव कॉल के चेरे तासो दी संदरे चेरे रिक्वेस्ट भी या चेरे तासो खबर दासे भी ये चेरे असे हाँ जहन के चेरे दासे यो खबर भी ये चेरे सवाल भी ये मुझ प्रोग्राम दी पार चेरे विशेष भी ये चेरे तारीफ भी उसी खु तासो हागा मुझता अकबल लाइव कॉल पर थ्रू रशवई उसी खुदा इंतजार कोम लगे तासो कॉल्स बा माता लाजमी कवई और दी KPK यो प्रेजेंस जो भी यो जो हाँ जो यो मुझ अलर्टनेस यो जो मुझ जोश दे हागा पर लाजमी तासो बा मुझता शो कवई। अच्छा दिमागरानो मुझ यो चरंग हमेशा चो रूटीन दे ची हर हफ्ते मुझ यो डिफरेंट गेस्ट रा तासो दी पार हाजिर रही नन हम मुशरद दगासी यो ढेरा शाह ढेरा काबिला शख्सियत मुशरदा और कम जो आगे कार दे कम जो आगे चूने जोन के चिशे आगे तेरकड़ा दे चरंग आगे लाइफ जर्नी वा या आगे कम फील्ड के कार वका है चरंग आगे यो अकबल अचीवमेंट्स चरंग तेर का आगे वाड़ा बता दूसरा डिस्कस कहो। लेकिन एज यूजुअल कम जो मुझे पैटर्न दी ची पूरा पाकिस्तान में रिप्रेजेंट कहो हो ऑब्वियसली सिंध और ब्या KPK टाइम वसु को उस बलूचिस्तान टाइम देखो ज़बर रिक्वेस्ट को जिमलता ची आगे दी खबर वको ब्या इंशाल्लाह प्रोग्राम बाकायदा कम जो फॉर्मेट दी आगा सर खबर को जी ओवर टू जिमल।
वशबात खतीजा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम गुलचारू कामन ज़िमल बलोच मरवशात करनी होती प्रोग्राम पाकिस्तान टाइमा अंचुके अल्लाह साहत पदा आर्ता कि मंगूशमा दीम पदीमो मर्ची इरोचा अम्मा 2 बजे 4 बज गुशमा लाइव अंचुके शुमा जाने के लाइव शुमा वो अम्मा गो साड़ी बूत करनी होती फ़ोन कॉल ज़रिए फ़ोन आंगो अम्मे मुदाम नंबर हल्ली अम्मे स्क्रीन अनिसरा शुमा फ़ोन कुर्त कने वती गप्पांगो में शेयर कुर्त कने वो शुमे दिले तारची बाबत्ता अम्मे प्रोग्राम है अम्मे पैटर्न बारे हैं शुमा आई सलाह मशवरा अमरदात कने वती वशे सो जो पदा गुमा शेयर कुर्त कने इसी अलावा ಈ ವಶಿಂಗ್ ಗುಲ್ದಸ್ತಾನ್ ಚುಕೆ ಅಮ್ಮೆ ಕಿರ್ರ ಮರ್ಚಿ ನೋಕಿಂಗುಮಾ ಹೋಸ್ಟೆ ಮಾರ ವಶಾತ್ ಕನಿಯುತಿ ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ आईपद या गप्पे नाजरीन जी मनी जागा गुमा सोशल मीडिया थ्रू या रीले देमदा मंगो की मोती नाजरीन आंगो ज़रूर ये गप्पा शेयर कनी कि अम्मा हर वक्त माँ से हकूकानी गप्पा जना पिस्से हकूकानी गप्पा जना ये वो सक्का ज़रूरी हो अल्लाह में गप्पा के कुरान ताला ताला या अम्मा निविश्ता कुर्तगाओं देम दाता कि ज़रूरी है चीज़ें भले एक चीज़ ये नेमगा मनी जागा मनी मना आनेमगा सोचेगा पर मजबूर को मन अंचु के जाने की शुमा मनी एक फैमिली है वड़ा है पूरा पाकिस्तान मना चाह गए पूरे दुनिया तो ये गप्पाओ मंगो मंगुशमा शेयर कनी कि जाग को होती सेल्फ रिस्पेक्टा हमा वड़ लोटी जाग न लोटी कि आरा मन दिगर ये किर्रा आई माँ आई आरा माँ हबर पे कनी या आई गोंचिन ताले तुरशे जारकिनी ये गप्पे बिजनी कि आई सेल्फ रिस्पेक्ट मजरू भी तो आओ अम्मे जाह गे अम्मे औलादे अम्मा लोटां के अम्मा आई गूँ वर्ष गप्पे जना आई गूँ आरा डन्ना अंचो इज़्ज़त बिदें कि बांदारो चमा इज़्ज़त है कि अम्मा नू पट्टा गाया अम्मा बींग अ पेरेंट अम्मा माँ सुपिस ई गप्पान मर्ची बांदा हर कगरी गाएं कि मनी जाग गए ता आ गप नया आ चे नया कि अम्मा होती माँ सुपिसाना आ इज़्ज़त दाता आ रिस्पेक्ट दाता नू अम्मे औलाद अम्मरा न दे गए तो इसी पर जो ज़रूरी है गप्पे हमेशा कि अम्मा होती औलादा दिगा मर्दुमाना इच आयता इन्वॉल्व मकना जब अम्मे जागानी गप्पे के आरा सोज पद यक पंते देगी भी आरा अपनता युक्का मनो आ बेबा सहमी मर्दुम कस गो मबी और सहमी मर्दुम आगो आई यक चीज़ें चुशें कि आई तहा आई अना मजरूबी भी गुमाई इच अम्मा आ गप्पा मजना ये सक्का ज़रूरी है गप्पे इसी तरह मन सक्का जी मन सोचिए तशो तो मन ज़रूर समझी कि मास पे संपाई सकें अल्लाह में ज़रूरी है गप्पे तो हमें गप उतरानांगू मर्ची में स्टूडियो गुमा यक अंचे जानकार बानो के हो ए गप्पे सराव अमरा के मौका मिले ज़रूर अम्मा गप जना और शुमराओ ये गप्पे बाबत्ता एक सवाल है या वती एक्सपीरियंस है या शुमा गो वाक़या चुशें ज़रूर गुमा शेयर पे कने गुरदस्तेता मांगुशी यक्के पदा नायाब मनतेता आ इंतज़ार हैं कि कदी मनी वारी के और पंजाब इंतज़ार आए कि अमरा नायाब कदें वशात तक होती वर्षे पंजाबी है तहा पंजाबी एक शिरकने ज़ुबान है आरा वश उश्कुनगा और दिल वश भी रवा होती नायाबी नेमगा नायाब अमरा वशात तक पता होती प्रोग्राम है बाकायदा आगाज़ करना जी नायाब थैंक यू सो मच जिमल जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम मैं तुहाडी अपनी मेज़बान मेबल नायाब ते तुसीं इस वक्त देख रहे हो पाकिस्तान टाइम कराची स्टूडियो तो इस वक्त लाइव जिदों कि तुहानू पता है असी हर संडे आने वा 2 तो 4 अपने नाजरीना जिहड़े ने साढ़े इस वक्त देख रहे हैं पूरे पाकिस्तान उन्हां नाल गुफ्तगू करने उन्हां दी खिदमत लैके आने बड़े मज़ेदार टॉपिक ते नाल ही मौजज़ मेहमानां नू लैके आने फिर असी की करने कि असी इंज दे मेहमानां नू कोशिश करने वा पाकिस्तान टाइम दा ए मंशूर है कि इंज दे मेहमानां नू लैके आओ कि स्पैशली जिहड़ा घर बैठियां जिहड़ियां खवातीन ने उन्हां नू कुछ सीखण तो मिले उन्हां दी जो असी लाइफ डिस्कस करने और उन्हां दे एक्सपीरियंसिस डिस्कस करने ते सिर्फ और सिर्फ मकसद हुंदा है कि उन्हां दे एक्सपीरियंसिस तो ना सिर्फ असी सीखिए बल्कि घर बैठे जिन्ने भी मेरे भैन भरा ने वो भी सीखन और अगे वधन ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਨਾਜ਼ਰੀਨ ਜਿੱਦਾਂ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਵੇ ਅਸੀਂ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ੋਅ ਹੈ ਨਾ ਇਹ ਆਮ ਸ਼ੋਅ ਨਹੀਂ ਹੈ क्यों और इस संडे नू रखन दा वजह भी है वे संडे नू आन दा वजह भी है वे कि ਇਹ ਉਹ ਵਕਤ ਹੁੰਦਾ ਵੇ ਜਦੋਂ ਪੂਰਾ ਜਿਹੜਾ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਹੈ ਉਹ ਛੁੱਟੀ ਤੇ ਹੁੰਦਾ ਵੇ ਤੇ ਛੁੱਟੀ ਤੇ ਹੁੰਦਾ ਵੇ ਤੇ ਇਹ ਇਸੇ ਤਾਈ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਹਰ ਸੰਡੇ ਆਨੇ ਵਾ ਕਿ ਜਦੋਂ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ੋਅ ਹੈ ਨਾ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀਆਂ ਦਾ ਤੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਵੇ ਇਸ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਸੰਡੇ ਨੂੰ ਆਨੇ ਔਰ ਤੁਹਾਡੀ ਖਿਦਮਤ ਵਿੱਚ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਨੇ ਆ ਤਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਵੀ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਖੁਸ਼ੀਆਂ 'ਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋ ਸਕੀਏ ਤੇ ਇੰਜੋਏ ਕਰੀਏ और हाँ
ਨਾਜ਼ਰੀਨ, ਜਿੱਦਾਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਹਰ ਸੰਡੇ ਕਾਲਸ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਆਪਣੀ ਮੁਹੱਬਤ, ਆਪਣੇ ਪਿਆਰ ਦਾ ਇਜ਼ਹਾਰ ਕਰਦੇ ਹੋ ਔਰ ਬੜੇ ਹੀ ਪਸੰਦੀਦਗੀ ਦਾ ਇਜ਼ਹਾਰ ਕਰਦੇ ਹੋ। ਇਸ ਸੰਡੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਨੇ ਕਾਲ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਲਾਈਵ ਕਾਲ ਕਰਨੀ ਹੈ ਔਰ ਜੋ ਵੀ ਤੁਹਾਡੀ ਪਸੰਦੀਦਗੀ ਵੇ ਜਾਂ ਫਿਰ ਜੋ ਵੀ ਤੁਹਾਡੀ ਫਰਮਾਇਸ਼ ਹੈ, ਕੋਈ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰਨੀ, ਕੋਈ ਵੀ ਕਿਊਰੀ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਅਗਰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਲਾਈਵ ਕਾਲ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਤੇ ਆਪਣੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਨਾਜ਼ਰੀਨ, ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਅੱਜ ਦੇ ਮਹਿਮਾਨ ਜਿਹੜੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਤਾਰਫ ਕਰਵਾਉਣ ਦੀ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹਾਂ। ਨਾਜ਼ਰੀਨ, ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਬੜੀ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਮਹਿਮਾਨ ਨੇ ਸ਼ਾਇਸਤਾ ਸਾਹਿਬਾ, ਜਿਹੜੀ ਅਸਿਸਟੈਂਟ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਵੀ ਨੇ। ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਉਹ ਹਾਂਜੀ, ਸ਼ਾਇਸਤਾ ਸਹਿਰ ਸਾਹਿਬਾ, ਜਿਹੜੀ ਇਸ ਵਕਤ 4 ਕਿਤਾਬਾਂ ਦੀ ਮੁਸੰਨਿਫਾ ਵੀ ਨੇ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਾਇਰੀ ਨਾਲ ਬੜਾ ਲਗਾਓ ਹੈ ਔਰ ਸਭ ਤੋਂ ਜਿਹੜੀ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਉਹ ਆਪਣੀ ਪ੍ਰੋਫੈਸ਼ਨਲ ਲਾਈਫ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਆਪਣੀ ਘਰੇਲੂ ਲਾਈਫ ਨੂੰ ਕਿੰਝ ਉਹ ਮੈਨੇਜ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਕਿੰਝ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਮੈਨੇਜ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਕਿੰਝ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲਦੇ ਨੇ ਔਰ ਆਪਣੀ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਜਿਹੜੀ ਹੌਬੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸ਼ਾਇਰੀ ਹੈ ਔਰ ਉਹਨੂੰ ਕਿਤਾਬਾਂ ਦੀ ਸ਼ਕਲ ਵਿੱਚ ਕਿਵੇਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਖਤਿਆਰ ਕੀਤਾ। ਤੇ ਅੱਜ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਕਰਾਂਗੇ ਔਰ ਚਾਹਾਂਗੇ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜਾ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਨੇ ਉਹ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨ। ਲੇਕਿਨ ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜਾਵਾਂਗੇ ਆਪਣੀ ਪਿਆਰੀ ਸੀ ਸੋਹਣੀ ਸੀ کو ہوسٹ آغا رافع کو اس وقت سارے نال موجود نے آئے نے اور ویلکم ٹو دا شو آغا جی. اور ਅਸੀਂ ਇਹ ਚਾਹਾਂਗੇ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦਾ ਬਕਾਇਦਾ ਆਗਾਜ਼ ਕਰੋ ਤੇ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਮਹਿਮਾਨ ਨਾਲ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਕਰਾਂਗੇ. बिल्कुलु बिल्कुलु नाज़रीन, जीअं तव्हांखे ख़बर आहे त तव्हां असांजे प्रोग्राम ज़रिए पंहिंजे ख़्यालनि जो इज़हार बि करे सघो था ऐं उन सां गॾोगॾु जेकॾहिं तव्हांखे को गीत पसंदि आहे त असां उहो बि प्ले कंदा आहियूं. मतिलबु हिननि जी जेका हिन प्रोग्राम जी जेका नोयत आहे, रवायत आहे, उहा साॻी आहे, अव्हां जे लाइ आहे. ऐं ॻाल्हि कजे थी असांजी जेका मोज़िज़ महिमान आहिनि असां सां गॾु शाइस्ता सैर साहिबा असां सां गॾु आहिनि, जेका तमामु बहितरीन तरीक़े सां पंहिंजी सोशल ज़िंदगी खे बि खणी हले थी ऐं एजुकेशन डिपार्टमेंट सां बि उन्हनि जो तालुक़ु आहे, वरी शाइरी सां बि इन्हनि जो तालुक़ु आहे. सो उन्हनि सां ॻाल्हि ॿोल कंदासीं. अस्सलाम वालेकुम सैर साहिबा, कैसी हैं आप? वालेकुम सलाम, बहुत शुक्रिया. शाइस्ता सहर साहिबा, मतलब आपका नाम शाइस्ता और सहर सरकारी नाम तो मेरा शाइस्ता परवीन है, लेकिन शाइस्ता सहर मेरा तखल्लुस. माशाल्लाह, इसीलिए मैंने आपसे पूछा. जी जी. तो माशाल्लाह, कब से मेरा ख्याल है बहुत टाइम हो गया, बचपन से लेके अब तक सारी ज़िंदगी शेर कहे हैं और किताबें पढ़ी हैं. वाह वाह. और किताब से इश्क ही जो है वो शेर की तरफ लेकर आया. बहुत खूब. और जहाँ तक शेर के आगाज़ का ताल्लुक़ है तो वो वालदा की अचानक नागहानी जो वफ़ात, उसके बाद जो है शायरी का सिलसिला शुरू हुआ. और शेर से अदब से लगाव तो बचपन ही से था, लेकिन वो जो सारी आपकी जो महरूमियाँ थी उन्होंने जो है शेर का लिबादा पहन लिया वालदा की वफ़ात. अच्छा, मतलब शायरी में महरूमी है और नाम में सहर है, तो ये थोड़ा सा देखिए जब तक कॉम्बिनेशन नहीं, इस हवाले से ये भी बात होती है कि अक्सर जीअं नाज़रीन तव्हांखे ख़बर आहे त मुंहिंजो वधीक तालुक़ु म्यूज़िक प्रोग्राम सां या शाइरी जे प्रोग्रामनि सां रहियो आहे. त वॾा वॾा जेके असांजा नाले वारा सिंध जा शाइर आहिनि माशाल्लाह, जॾहिं उन्हनि सां मुलाक़ात थींदी आहे त उहे चवंदा आहिनि खोड़ सारा असांजा माशाल्लाह, हाणे कंहिंजो नालो खणी कंहिंजो खणूं, छो जो हिकु त आहे ई न, हर को पंहिंजो मटि पाण आहे. त उन्हनि जो चवणु इहो हूंदो आहे जॾहिं दिल्ली का चोट न लॻे न, जेसि ताईं इंसान खे को दिली सदमो न अचे तेसि ताईं को शाइर नथो बणिजी सघे. डॉक्टर साहिबा आप समझ रही है ना, त तेसि ताईं उहो शाइर नथो बणिजी सघे. त शाइस्ता साहिबा बि उहा ई ॻाल्हि कई त मुंहिंजी वालदा साहिबा जे विछोड़े खां पोइ मां शाइरी ॾे रुझान ॾिनो ऐं मुंहिंजो ऑटोमेटिकली उहो रुझान हली वियो. हालांकि मतिलबु तव्हांजे ख़ानदान सां जीअं हिकिड़ो हूंदो आहे न घरेलू तालुक़ु हूंदो आहे शाइरी सां, उहो न आहे. मैं इस चीज़ को यूँ कंटिन्यू करूँगी कि जैसे मतलब सही है वो, मतलब बहुत खूबसूरत तरीके से आपने इस चीज़ को, महरूमी भी है, वो गम भी है, वो एक तकलीफ भी है, लेकिन आपने उस चीज़ को बहुत पॉजिटिवली चूज़ किया और उसको अपने फील्ड में, अपने शौक में उन लफ्ज़ों को ढाल लिया. तो शाइस्ता साहब, असल में मैं ये सुनना चाहती हूँ कि ठीक है ये आपकी ज़िंदगी में ये तकलीफ़ आई, ये महरूमी आई, लेकिन फिर भी एक होता है ना, एक हमेशा से एक कोई इंस्पिरेशन आपकी ज़िंदगी में रही होती है कि जिसको देखकर आप अपना प्रोफेशन चूज़ कर रहे होते हैं, ये शौक आपके जो ज़िंदगी में आते हैं. हाँ, तो एग्जैक्टली, तो आपके लिए वो रूहानी उस्ताद वो कौन थे? देखिए, मेरी जो शायरी के मौज़ूआत है बुनियादी तौर पर, उसमें निसाइयत या निस्वानियत आपको बहुत कम मिलेगी, क्योंकि जो तजुर्बात मैंने देखे हैं, किए हैं, मुझ पर जो गुजरी है या
جو میرا مشاہدہ ہے وہ اوروں سے بہت مختلف ہے. یعنی والدہ کے انتقال کے بعد پے در پہ بہت سارے اموات گھر کے اندر, اور اس کے علاوہ اور کتابوں سے محبت جو ہے ہماری ننیال کی طرف سے ہمیں ملی. میرے والد بھی پہلے گریجویٹ تھے اپنے خاندان کے, اور میں خود اپنے خاندان کی پہلی جو خاتون ہوں جو استاد بنی ہوں, یا اس پروفیشن کی طرف آئی ہوں, یا شاعرہ ہوں. آپ باغی بھی کہہ سکتے ہیں کہ میمن مہاجر اردو بولنے والی اور ایک انتہائی قدامت پسند گھرانے میں آنکھ کھولنے والی لڑکی, جن پر تعلیم کے دروازے بھی بند ہو, وہ اسسٹنٹ پروفیسر بن جائے, اور اس مقام تک پہنچنا ایک بہت لمبی کہانی ہے. لیکن شے کے تا اچیو کرے آیا ہو, یہ تمام بڑا ٹارگیٹ ہے. اصل میں نا آپ کہہ رہی ہیں باغی لفظ, ٹھیک ہے آپ وہ شاعرہ ہیں تو آپ کے لیے خوبصورت لفظ جو ہے وہ چوز کرنا آسان ہوتا ہے, لیکن میں اس چیز کو باغی ہونا نہیں کہوں گی. آپ نے اتنا خوبصورت پروفیشن چوز کیا ہے, اتنا اچھا آپ کام کر رہی ہیں, آپ کی اتنی کتابیں آئی ہیں, تو وہ باغی ہونا نہیں ہے. آپ نے بہت ساری لڑکیوں کو انسپریشن دی ہے, اپنے ہی خاندان اپنے ہی لوگوں کو ہمارے. جی, لیکن جہاں آپ کو لکھنے پڑھنے پر آپ کی پابندی ہو, جہاں آپ کو تعلیم کے مواقع آپ کو میسر نہ ہو. بہت اچھی بات بولی آپ نے, بہت حقیقت ہے. اس گھٹن میں آپ کا جس دور سے تعلق رکھو تھا, جس دور سے آپ تعلق رکھ رہی ہیں, اس حوالے سے اگر آپ نے ان ساری چیزوں کو نظر انداز کرتے ہوئے آگے بڑھنے کی کوشش کی, تو ایسے خیالات ہر کسی لیڈیز کے نہیں ہوتے. ایگزیکٹلی. تو وہ مطلب بہت حساس ہوتی ہیں, جب ان کو روکا جاتا ہے تو وہ اپنا تقریباً سارا مائنڈ مطلب ان کا چینج ہو جاتا ہے. تو آپ نے اپنے ٹارگیٹ کو مطلب مقام پہ پہنچایا, مستقل مزاجی کے ساتھ. ماشاءاللہ بہت اچھی بات ہے. اچھا شائستہ صاحبہ, آپ یہ بتائیے گا کہ آپ کی جو پہلی جو بک تھی وہ کب آپ نے شائع کی, اور کیا سوچ کیا رسپانس آیا, اور کسے ڈیڈیکیٹ کی تھی آپ نے؟ میری پہلی کتاب 1997 میں آئی تھی, وہی سال میری شادی کا تھا, اور وہ کتاب میں نے اس طرح چھپائی جیسے لوگ گناہ چھپاتے ہیں اپنا. اس کتاب کو میں نے اس طرح چھپایا کیونکہ میں نے آپ کو بتایا کہ میرا تعلق ایک قدامت پسند گھرانے سے تھا, ریسٹرکشنز کی وجہ سے. جی, تو وہ کتاب کو مجھے چھپانا پڑا. بہرحال وہ کتاب چھپ گئی, لیکن اس میں کچھ ظاہر ہے کہ استاد تو نہیں تھا میرا, کچھ عروضی معاملات میں کچھ غلطیاں اس میں تھیں, اور کتاب کا نام تھا عذاب آگہی. تو آپ اندازہ لگائیے کہ اس وقت یعنی مجھے بچپن میں ہی آگہی کا عذاب نازل ہو گیا تھا, تو میں نے کتاب کا نام بھی عذاب آگہی رکھا تھا. زبردست. تو آگہی کا سلسلہ بھی جاری ہے, عذاب کا سلسلہ بھی جاری ہے, میری شاعری کا دور چل رہا ہے. ॻाल्हि कई नाज़रीन चवंदा आहिनि त हंधु उहो सड़े जिथे बाहि ॿरे, ऐं को जॾहिं शाख टुटंदी आहे त पोइ इंसानु शाइर बणिजंदो आहे. त हिननि जो जेको तख़ल्लुस आहे उहो बि माना हिननि पंहिंजी किताब खे उहो ई ॾिनो, ऐं ॾाढी सुठी ॻाल्हि. अच्छा शाइस्ता साहिबा, तो आपकी जो वो पहली किताब थी उसके कुछ ख़यालात नाज़रीन के साथ शेयर किए जाएं? پہلی کتاب عذاب آگہی کیونکہ بہت عرصہ گزر گیا, وہ کتاب اب جو ہے کمیاب نایاب بلکہ موجود ہی نہیں ہے. ایک کاپی میرے پاس ہے, تقریباً 27-28 سال پرانی بات. ایک کتاب وہ بھی کہانی بڑی پرانی ہے کہ اس کتاب کے کارٹن کے ساتھ کیا ہوا. بہرحال اچھا, اس کے بعد درمیان میں بہت عرصہ گزرا, دوبارہ جو ہے میں نے شعر کہنا شروع کیے, اور 2015 میں میری کتاب آئی, اور پھر 2016 میں, 2019 میں, اور اب ایک اور کتاب میری ہے دھند کے پار, وہ زیر ترتیب ہے. یہ مجھے اس کا جو ٹائٹل ہے نا یہی بہت خوبصورت لگ رہا ہے, تو ہم امید کرتے ہیں جب یہ کمپلیٹ ہو جائے گی تو یقیناً بہت اچھی ہوگی. تو شائستہ صاحبہ, جب آپ نے اتنی پہلے سے ہی کوئی شاعری کا سلسلہ شروع کیا, تو وہ اگر آپ کو پہلی غزل اگر اپنی یاد ہو, یا وہ پہلے کچھ چند اشعار جو آپ کے فیوریٹ رہے ہوں شروع میں ہی جو آپ نے لکھے ہوں, جس پہ آپ کو لگا ہو کہ یار واقعی میں اتنی قابل ہو گئی کہ میں اتنے خوبصورت الفاظ لکھ سکی, تو وہ ہم سے شیئر کریں. ایک شعر مجھے اور ناظرین کے ساتھ شیئر کریں, ہاں تو مزہ آ جائے. ضرور. اس غزل کیونکہ مطالعے کا شوق تو بچپن ہی سے تھا, گھٹی میں تھا, تو میں نے بہت عرصے پہلے ہی نوجوانی میں, بچپن میں, آپ نوجوانی میں کہہ لیجیے, اب میں نے تمام اساتذہ کو پڑھ لیا تھا. جی, پڑھ لیا تھا کیونکہ مطالعے کا بہت شوق تھا. تو اس میں ایک غزل کے چند اشعار مجھے بھی, وہ میں نے غالب کی زمین میں غزل کہی تھی, اس کے ایک دو اشعار مجھے شاید یاد ہوں کہ موجائے گل کی روانی اور ہے, موجائے گل کی روانی اور ہے, اور میرے دل کی کہانی اور ہے, تیری آنکھیں زیر و بم, تیری آنکھیں زیر و بم دیکھیں فقط, اور میرے غم کی بے قرانی اور ہے.
اور بس یہ کچھ اشعار یاد ہیں کیونکہ بہت ایسا ہوتا ہے سم ٹائم کہ انسان جو اپنی بکس لکھ دیتا ہے لیکن یہ کہ اپنے جو اشعار ہیں وہ بہت کم یاد رہتے ہیں اور دوسرے جو شعراء ہیں ان کے جو اشعار ہیں وہ بڑی روانگی کے ساتھ یاد رہتے ہیں. وہ اس لیے ہوتا ہے نایاب, آپ کو بتاتی چلوں کہ مطلب ہم انہیں پسند کرتے ہیں, اس لیے ہمیں ان کی کہی ہوئی باتیں یا ان کے خیالات یاد رہ جاتے ہیں. ایسا ہوتا ہے. ایسے ہمارے ساتھ ڈاکٹر صاحبہ ہیں تو ان کے حوالے سے بات کریں گے کہ آپ کا شاعری کے حوالے سے کیا نہیں, اگر آپ نا بالکل غلط ٹریک پہ آ گئی. میرا نا مطلب obviously میری فیلڈ جو ہے اور جو پسند تو کرتی ہوں گی, ہاں پسند کرتے ہیں, پسند آتے بھی ہیں, جو سنتے ہیں وہ بھی بڑا پسند آتا ہے, لیکن میرا بالکل بھی تعلق نہیں ہے. تو آئی تھنک زمل کے ذہن میں کچھ سوال چل رہا ہے, زمل پوچھنا چاہ رہی ہیں. شاعری تو بہت ہی پسند ہے اور میں پتہ ہے کہاں پہ اسٹک ہو گئی ہوں شائستہ صاحبہ, جب آپ نے کہا کہ پہلی کتاب اور وہ بالکل آپ نے اس کو پردے میں رکھا. ایک بندے آپ کی جو خواہش تھی, آپ کا جو ایک پہلا پیار آپ سینے سے لگا کے وہ فیلنگز میں وہی امیجن کر رہی تھی. آپ کو لگا کہ میں کچھ پوچھنا چاہ رہی ہوں لیکن میرے ذہن میں میرے یہی تھا کہ وہ کیسے رکھ پائیں, وہ کیسے دن تھے, آپ کیا سوچتی تھیں کہ میں کسی دن بہت زیادہ کوئی محفل ہو, میں اپنے شعر کہوں, لوگ داد دیں, کچھ نہیں کر سکی, یہی فیلنگز ہوتی کچھ نہیں کر سکی کیونکہ میرا تعلق میرپورخاص سندھ سے, جی اور وہاں پر جو ہے چھوٹا شہر ہوتا ہے, لوگ جانتے ہیں آپ کو, آپ کے والد کو بھی جانتے ہیں, بھائیوں کو بھی جانتے ہیں, شوہر کو بھی جانتے ہیں, تو وہاں خواتین کو نکلنے نہیں دیا جاتا, بہت کم. جی, اور میں نے تو شعر کہنا شروع کر دیے, سب سے بڑی تو حالانکہ آپ کی شعر میں میں نے دیکھا کہ صوفیانہ بات کی, ان کا جو موضوع ہے وہ تصوف ہے, تصوف ہے. اور میرا نہیں خیال کہ اس موضوع سے کسی بھی انسان کو کوئی بھی پرابلم ہو سکتی ہے اگر آپ نسوانی اس کی بات کریں تو. پھر جب آپ کو ریکگنیشن ملنے لگی, آپ کی کتابیں آ گئی, پھر فیملی کا کیا ری ایکشن تھا اور کیا؟ کیونکہ دیکھیں جب وہ نوجوانی یا خوبصورتی کا دور تھا وہ تو گزر چکا تھا, جو خطرناک دور ہوتا ہے وہ گزار چکی تھی. اور اس کے بعد میں کراچی آ گئی تھی. کراچی آ کے تھوڑا سا تازہ ہوا میں سانس لینے کا موقع ملا, اور کچھ لوگ تھے, نصرت عباسی ہیں, ڈاکٹر طیب شناس کاظمی اور رونق ایاز صاحب, ان لوگوں نے مجھے, رضیہ سبحان صاحبہ نے بہت سپورٹ کیا, وہ مجھے منظر پہ لے کر آئے. پھر آہستہ آہستہ اعتماد بحال ہوتا گیا, اور ہم ظاہر چھوٹے شہر سے ہمارا تعلق تھا. پھر میں نے اپنی زندگی جینا شروع کر دی, اور اس کے بعد سوشل میڈیا کا دور. شائستہ صاحبہ, آپ کی یہ تو پہلی بک تھی اور آپ نے شیئر کیا, اس کے بعد جب آپ دوسری کتاب آئی تب آپ کی کیا, آپ کے خیالات, کیا کیفیت تھی, کس قدر آپ انتھوزیاسٹک تھی, اس حوالے سے بتائیے گا. دیکھیں جب آپ ینگ ہوتے ہیں تو آپ کی فیلنگز, آپ کے جذبات, مشاہدات بالکل تبدیل ہوتے ہیں, اس میں کہیں کہیں رومان کا پہلو بھی آ جاتا ہے. اور لیکن جیسے جیسے آپ کی عمر بڑھتی ہے, تجربات آپ کے مختلف ہوتے ہیں, تو آپ کی شاعری کے موضوعات بھی تبدیل ہوتے جاتے ہیں. کیونکہ مطالعہ جو ہے, مطالعہ, مشاہدہ, تجربہ, اگر یہ چیزیں نہیں ہیں تو آپ شعر نہیں کہہ سکتے. جیسے ایک شعر ہے کہ وہ جو منظر میں ہے نہیں موجود, جو نہیں ہے وہی ہے منظر میں. تو میری شاعری, میں نے از خود جو ہے رومانیت سے یا نسائیت سے پہلو چرانے کی کوشش کی ہے, یا شعوری کوشش اس لیے کی ہے کہ میں, میرے بچے بھی مجھے کہتے ہیں مما آپ خاتون نہیں ہیں, آپ بالکل مرد ہیں, آپ میں عورت والی کوئی بات ہی نہیں ہے, جذبات ہی نہیں ہے, آپ کی فیلنگس نہیں ہے. آپ کی شاعری میں بھی جو ہے عشق و محبت کے معاملات بہت کم ملتے ہیں. یہ بھی تو قدرتی جذبات ہے نا شائستہ صاحبہ, یہ ان سے ہم نہیں چیز چرا سکتے. حقیقت یہ بہت اچھی بات کہی شائستہ صاحبہ نے کہ اکثر میں نے دیکھا ہے جو ہماری خواتین شاعرہ ہوتی ہیں وہ اس چیز کو بہت کم لکھتی ہیں. کوئی خاص وجہ کوئی؟ دیکھیں مطالعے کی کمی ہے. ہماری جو شاعرات, یا جہاں تک میں نے بہت کم پڑھا ہے شاعروں کو, بہت کم پڑھا ہے, کیونکہ میرے موضوعات میں زیادہ تر روحانیت یا تصوف ہی ہے. کیونکہ میں نے خود بھی ایسے مخفی علوم سے میرا بڑا تعلق رہا ہے, میں نے خود بھی تجربات کیے ہیں, اور ایک عرصے تک میں روحانی ڈائجسٹ پڑھتی بھی رہی ہوں, مراقبے بھی کرتی رہی ہوں, تمام میں ان محسوسات سے گزری ہوں. تو میری فیلنگز جو ہیں عام لوگوں سے خاصی مختلف ہے. مطلب اظہار محبت کم ہوتا ہے, عوامی شاعری ہوتی ہے یا صوفیانی ہوتی ہے, یعنی اللہ تعالیٰ, اللہ, بندے کے معاملات, محرومیاں آپ کی, اور جو تجربات تلخ جو گزرے ہیں ان کو نرم پیرائے میں بیان کر دینا. جیسے ایک شعر ہے کہ
रंजिला हासिली में मरते हो, दुख नहीं जानते मुयस्सर के। बहुत हम एक खूबसूरत। आपका पूरा नज़्म है या गज़ल हम वो सुनना चाहेंगे। बिल्कुल। बेचैनी से इंतज़ार हो रहा है। अच्छा, मैं एक्चुअली इस टाइम में ना साथ साथ यही सोच रही थी कि शाइस्ता साहिबा जिस तरह से माशाल्लाह उनका नाम है, उसी तरह से उनका बोलने का स्टाइल है, उतना ही खामोशी से, उतने ही कामली, लेकिन एक्चुअली प्रोफेशन उनका उस्ताद होने का है। तो वो बच्चों को जो इंस्पिरेशन मिलती होगी आपसे कि इतना ही पोलाइटली, इतना ही कामली रहना है, लेकिन अंदर जो है वो एक जोश है, वो लफ्ज इतना खूबसूरत है, एक शोर है एग्जैक्टली। बिल्कुल ऐसा होता मेरी है कोशिश ही होती है पढ़ाते हुए भी कि बच्चों के अंदर, क्योंकि फी ज़माना सोशल मीडिया ने बहुत दूर कर दिया, लेकिन ये जो उमैरा अहमद के जो नावल हैं, उन नावल्स की वजह से जो हैं बच्चे करीब आ गए हैं, बच्चे पढ़ने लगे। मेरी अपनी बेटियों ने पूरा कुतुब खाना माशाल्लाह बनाया हुआ है, तो उसमें हर मौजू पे किताब मिलती है, अंग्रेज़ी में भी, उर्दू में भी, सारे मौजूआत पे किताब मिलती है। देखिए वक्त के साथ चेंज जब आता है तो आने वाली नस्लों को वो चीज़ें मिलती हैं, आप जिसको छुप छुप के जैसे आप कह रही हैं या फिर आप अवॉइड करती रहीं, लेकिन वो चीज़ देखें वक्त के साथ आपकी औलाद के लिए या आने वाली हर नस्ल के लिए वो एक चीज़ आम हो जाती है। फिर जब वो वक्त गुजर जाता है, फिर बंदा कहता है कि ये हमारे दौर में तो उस दौर में हमें उससे आगाही नहीं होती, शायद इस वजह से वो टॉपिक जो होता है ना वो थोड़ा सा मुश्किल मौजूदा हालात हर किसी के ऐसे होते हैं। हाँ, लेकिन मैं कहूँगी कि अब हम गज़ल सुन लेते हैं। हाँ जी, ये एक नज़्म है और मुझे बहुत पसंद है, लेकिन इसको आपको ज़रा गौर से सुनना ज़रूर। इस उन नज़्म का उन्वान है 12 और 40 का दरमियान। अच्छा। 12 और 40 का दरमियान, 12 बरस की उम्र में रिश्तों के छल्ले हाथों से निकलकर वक्त के दायरे में घूमते हुए तहलील हुए, वक्त के दायरे में घूमते हुए रोशनी में तहलील हुए। मेरा आंगन कह कहूँ से खाली होता गया, गम आकाश बेल की तरह बढ़ा और ज़िंदगी की हर दीवार पर फैलता गया। सांसें रुकती गईं, अगरबत्ती की महक, अगरबत्ती की महक, चने पड़ते होठों की बड़बड़ाहट ने 12 बरस की उम्र को 100 बरस की उम्र में तब्दील कर दिया। हर मंजर बूढ़ा होता गया, मैंने ख्वाब देखने की उम्र में सिर्फ जनाजे देखे और इतने जनाजे देखे कि मुझे ख़ुद पर भी किसी मैयत का गुमान होने लगा। सो मैंने ख्वाब नहीं देखे, क्या रूहें भी ख्वाब देखती हैं? सो मैंने अपने बच्चों को अपने अज़ाब मुंतकिल नहीं किए, क्योंकि मैंने चाहा कि उनकी बीनाई सलामत रहे, क्योंकि ख्वाबों के बगैर जिया जा सकता है, आँखों के बगैर नहीं। बहुत खूबसूरत, बहुत बेहतरीन, शाइस्ता बहुत जी, अच्छा जैसे था। आपका नाम है ना शाइस्ता, इसी तरह आपकी जो लहजा है ना वो भी बड़ा, उसमें भी बड़ी शाइस्तगी है, बहुत ज़्यादा शाइस्तगी है। और जाहिर सी बात है आप एक उस्ताद भी हैं, टीचर भी हैं, तो बच्चों के साथ आपका ये जो शाइस्ता वाला जो अंदाज ऐसा ही रहता है। तो वो कैसे आप कभी मिलते हैं, किस तरह से कभी डिफरेंशिएट होता है ना बच्चे करते कि ये मतलब ऐसे टीचर मेरे लिए हमारी बड़ी नहीं, ऐसे टीचर अगर डांटे भी तो ऐसा लगता होगा नहीं मज़ा आ रहा है। ये मैं आपको बताती हूँ, मेरे लिए बड़े एजाज़ की बात है कि मैंने अगर क्लास इंगेज की है या कोई और बच्ची आके किसी और क्लास की बैठ गई है और उसने मेरी क्लास एक बार अगर ले ली, ये बहुत अल्लाह का शुक्र है कि उसने मुझे इज्जत दी है, वो मुझे कभी नहीं भूलती, वो मुझे हमेशा याद रखती है एक बार क्लास सुनने के बाद, अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये शोहरत, ये मोहब्बत, ये जितनी भी कुर्बतें हैं, ये आपका नसीब है, बेशक आपने अल्लाह ताला मेहनत की की देन है। हाँ, और आपकी सच्ची लगन और वफाई, ये सारी उसी का अंजाम और होता है। यही एक उस्ताद की बड़ी बात है कि वो इसी शफ़क़त और इसी जो डेडिकेशन से वो अपने स्टूडेंट्स के साथ कनेक्ट करती है, फिर तब जाके जनरेशंस में वो चीज़ ट्रांसफ़र होती वो है। अगर हम चाहते हैं कि हमारा आगे की नस्ल हमारी एक इंटेलेक्चुअल अंदाज से सोचे और एक्ट करे, तो हमें ऐसे उस्तादों की बहुत शदीद ज़रूरत है। और एक उस्ताद है ना सिमल, वो आपकी 20 साल की अगली नस्ल को तैयार कर रहा होता है। अगले 20 साल हमारे मुआशरे में क्या होना है वो तय कौन करता है? वो उस्ताद
بات کرتا ہے, کیونکہ وہی جو تربیت دے گا, وہی جو دے گا, وہ اگلے 20 سال بعد ہمیں آؤٹ کم جو ہے وہ نظر آتا ہے. اسی طرح اچھا شائستہ جی, ہم آپ کی شاعری کی بات کر رہے ہیں کہ آپ نے کیسے شروع کیا, انسپریشن کیا تھی, کہاں سے اسٹارٹ ہوا, کتنی مشکلیں گزاری, تھوڑا سا اپنی پرسنل لائف کے بارے میں بھی بتائیں, کیونکہ ٹھیک ہے آپ ایز اے پروفیشن بھی بہت ماشاءاللہ سے قابل ہیں اور باقی اپنا شوق بھی پورا کرتی رہی ہیں, تو جو پرسنل لائف ہے وہ چیزیں اور پروفیشن کس طرح سے بیلنس ہوتا ہے, پرسنل لائف میں کون کون ہے, فیملی میں کون ہے, تھوڑا سا وہ چیز ہمیں شیئر کیجیے. میری شادی 1997 میں ہوئی تھی اور میرا تعلق بتایا آپ کو سندھ کے آموں کے شاعر میرپور خاص سے ہے, اور میرے 3 بچے ہیں, بڑی بیٹی کی شادی ہو چکی ہے, بچے تینوں جوان ہیں ماشاءاللہ. اور جہاں تک میری پہلی کتاب آنے سے پہلے جو ہے, میں نے سب سے پہلے ایک مجھے میرے استاد تھے وہ پڑھاتے تھے, تو انہوں نے مجھے, کیونکہ شاعری سے لگاؤ تو بچپن ہی سے تھا, لیکن شعر یہ نہیں معلوم تھا کہ میں شعر کہہ بھی سکتی ہوں. تو جب تک آپ کوئی تکلیف یا دکھ کا ذائقہ نہیں چکھتے تو آپ کے جو جذبات ہیں یا آپ کے احساسات ہیں اس کو آپ تصویر نہیں کر سکتے. تو اس کے بعد میں نے احمد فراز کی پہلی کتاب خریدی, وہ میرا فیورٹ شاعر تھا اس زمانے میں جب میں ینگ تھی, وہ تو سب کا ہی تھا, وہ ہر بوڑھا جوان. ہاں جی جی احمد فراز بالکل. اور اس کے بعد پھر یہ سلسلہ چل نکلا, پھر میں نے میرپور خاص میں ایک لائبریری ہوا کرتی تھی, میرے والد وہاں لے جایا کرتے تھے مجھے, وہاں سے میں کتابیں لیتی تھی, حیدر علی آتش کی, مومن کی, غالب کی. تو میں نے بہت پہلے سے وہ تمام کتابیں میں نے پڑھ لی تھیں, اور جو لفظ مشکل ہوتے تھے نہیں سمجھ میں آتے تھے تو میں اس کے لیے لغت کی مدد لیا کرتی تھی. تو پہلی کتاب میں کچھ عروضی معاملات میں غلطیاں بھی تھیں, لیکن ظاہر استاد نہیں تھا کوئی بھی, اور اب تک کوئی استاد نہیں ہے الحمدللہ. جو بھی سکھایا زندگی نے سکھایا, زندگی سے بڑا کوئی استاد نہیں. بہت خوبصورت بات کہی ہے, اور اتنی ہی خوبصورت بات کے ساتھ میں صرف ایک چھوٹی سی ریکویسٹ کرنا چاہوں گی شائستہ صاحبہ سے. شائستہ صاحبہ, وہ ایک خوبصورت سا شعر, وہ ایک اسٹینزا ہو یا غزل ہو جو آپ ہمیں ایز اے میسیج دے سکیں کہ مطلب آپ اوبویسلی ٹیچر ہیں, تو آپ جس لیول کے اسٹوڈنٹس کو پڑھاتی ہیں تو ان کے لیے اس دور میں جو یہ انٹرمیڈیٹ والا ٹائم ہوتا ہے نا, یہ بڑا ضروری ہوتا ہے کہ سیکھ لیں اس ٹائم میں, ہم زندگی کے سبق سیکھ لیں, کیونکہ یونیورسٹی والا ٹائم نا بہت ساری لائف وہی انسان کو وہی چیز ہمیں سیکھنے کے لیے ہوتا ہے نا, ہر لمحہ آپ سیکھتے ہیں, آپ لوگوں سے بھی سیکھتے ہیں. تو شاعری کے لفظوں میں اگر ہمیں کچھ سبق مل جائے تو ایک شعر ہے میرا کہ ہر ستارے کے مقدر میں دمکنا تو نہیں, ہر ستارے کے مقدر میں دمکنا تو نہیں, جس میں جینے کی تڑپ ہو وہی تابندہ رہے. بہت خوبصورت, بہت خوب, ماشاء اللہ سے. اور جیسے آپ نے بات کی کہ میرپور خاص کے آم میٹھے ہوتے ہیں, تو مطلب اس دور میں آپ کو اتنے میٹھے لوگ نہیں ملے وہاں کے. اگر میٹھے لوگ ملتے تو میں شاید شعر ہی نہیں کہہ پاتی. نہیں, لیکن شائستہ جی ہمیں آپ کے ساتھ بہت اچھا لگا, آپ نے اتنی خوبصورت باتیں کہیں, اور جس طرح کی باتیں آپ نے بتائیں, لائف جرنی جو آپ نے شیئر کی ہے وہ ہم سب کے لیے انسپریشن ہے, کیونکہ جہاں کہیں ہم لوگ تھوڑے سے ڈاؤن ہونے لگتے ہیں نا, کبھی ہوپ لیس ہونے لگتے ہیں کہ نہیں میرا کام نہیں بن رہا یا میرے ساتھ اتنی مشکلیں, تو وہ ہمیشہ نا پی ٹی وی نیشنل پہ سنڈے کے دن آ کر پاکستان ٹائمز میں کسی ایسی ہی خاتون, کسی ایسے ہی حضرت صاحب, کسی ایسے ہی مرد سے مل کر وہ جو ان کی لائف جرنی جب ہم سن لیتے ہیں نا تو ہم سب دوبارہ سے بوسٹ ہو جاتے ہیں. اور مجھے یقین ہے جو لوگ ہمیں دیکھ رہے ہوتے ہیں وہ سب بھی اسی چیز کو لے کر دوبارہ بوسٹ ہو جاتے ہیں, دوبارہ انرجائزڈ ہو جاتے ہیں. اور جب انرجائز ہونے کی بات ہو رہی ہے تو سنگنگ کی بات ہم نہ کریں, میوزک کی ہم بات نہ کریں, ایسا ہو نہیں سکتا. تو میرے دیکھنے والوں پیاروں, آپ لوگ جلدی سے جائیں صنم ماروی کا یہ خوبصورت سا ٹریک سنیں, واپس آئیں, پھر آگے کنٹینیو کرتے ہیں. مسیتی وڑیا نہ تسبا کھڑکایا ہوں, جو دم غافل سو دم کافر مولا فرمایا ہوں, مرشد سونی کیتی باہو
ਮੁਰਸ਼ਦ ਸੋਹਣੀ ਕੀਤੀ ਬਾਹੂ ਸਾਨੂੰ ਪਲ ਵਿੱਚ ਚਾ ਬਖਸ਼ਾਇਆ ਹੂ। मेरी पूरी टीम आपको ये 7 कलाम सुनाएंगे। तो नाल माहियों तेरे लगियां दिलियां, नाल माहियों तेरे लगियां दिलियां, नाल अला तेरे लगियां दिलियां, नाल अला तेरे लगियां दिलियां। इश्क दा कलमा पढ़ बैठे असा मन दा सौदा कर बैठे, असा हंसर दा सौदा कर। ओ नाल माहियों तेरे लगियां दिलियां, नाल माहियों तेरे लगियां दिलियां। इश्क दा कलमा पढ़ बैठे असा मन दा सौदा कर, असा हंसर दा सौदा कर बैठे। लिखिया जीवे किस्मत कीता, लिखिया जीवे किस्मत कीता, लिखिया जीवे किस्मत कीता, लिखिया जीवे किस्मत कीता। प्याला इश्क दा भर भर पीता, इश्क दा भर भर पीता। क्या करे सी दो जख मैनू, क्या करे सी यार ते तवक्कल कर बैठे असा मन दा सौदा कर बैठे, असा सिर दा सौदा कर बैठे। बेलारा झड़दा बेश्त भलेरा, होया सवाया वक्त है मेरा, सवाया वक्त है मेरा। रंग लगाया मुर्शिद मैनू, रंग लगा मुर्शद मैनू, रंग लगाया मौला मैनू, रंग लगा मौला मैनू। यार ते तवक्कल कर बैठे असा मन दा सौदा कर बैठे, असा मन दा सौदा कर ना रब ना, ना रब अर्श मुअल्ला उत्ते, ना रब खाने काबे, ना रब ना ना, ना रब इल्म किताबे लभया, ना रब विच महराबे हू, गंगा तीरथ मूर न मिलया पैंट बेहिसाबे हू, जग दा मुर्शद मिलया बाहू, छुटे सब अजाबे हू। अरे लोगो, अरे लोगो, अरे लोगो, तुम्हारा क्या मैं जानू मेरा मौला जाने। अरे लोगों तुम्हारा क्या मैं
मांगो तो हाजिर हूँ जो सर मांगो तो बेसर हो सर मांगो तो हाजिर हूँ मुख मोड़ो तो काफिर हूँ वेलकम बैक। एक भेरो ॿीहर अव्हांखे भलीकार चऊं था। पाकिस्तान टाइम अव्हां ॾिसी रहिया आहियो जंहिंमें असांजे चारई सूबनि जी ज़बान आहे। बल्कि हक़ीक़त इहा आहे त असांजी हीअ जेकी बि ॿोलियूं आहिनि या जेके बि मतिलबु सूबा आहिनि इहे हिकिड़ो बहानो आहे। हूअं त असां ऑलरेडी सभु उअं ई बि आम घरनि में बि हर को उर्दू ज़बान जेका असांजी क़ौमी ॿोली आहे उर्दू ज़बान खे इस्तेमालु कंदा आहियूं ऐं माशाल्लाह ॾाढी सुठी मिठी ज़बान आहे। ऐं मिठी ज़बान सां ताल्लुक़ु रखंदड़ हिकु गेस्ट असां सां गॾु मौजूदु आहिनि। असां चवंदासीं डॉक्टर खतीजा साहिबा खे त असांजे हाणोके मौजूदा महिमान जो तारुफ़ जेकॾहिं करायो तव्हां नाज़रीन के बुधाईंदा हलूं। हाँ जी जैसे कि अगर राफे ने आप सबको बता ही दिया होगा कि हमारे साथ जो सेकंड गेस्ट मौजूद हैं वो माशाल्लाह से उनके इंट्रोडक्शन में तो मैं जब बोलने पे आऊँगी तो आई थिंक मुझे लगता है कि प्रोग्राम को जितना बचा हुआ टाइम है वो सब चीज़ें उसी में चली जाएंगी। हमारे साथ मौजूद हैं आज शाजिया आलम साहिबा और माशाल्लाह से वो जितने काम कर रही हैं, जितना इंसानी खिदमत में उन्होंने अपने आप को मसरूफ़ रखा हुआ है, इसके अलावा वो जो अपना प्रोफेशनल लाइफ है और वो जो वो सफ़र में रहती हैं और फिर जो उसके साथ खूबसूरत शायरी कहती हैं, फिर जो वो सफ़र में रहने के साथ सफ़रनामे लिखती हैं और जो जब कभी दुनिया में या फिर हमारे मुल्क के हालात से रिलेटेड या फिर अगर सिर्फ स्पेसिफिकली किसी जेंडर स्पेसिफिकली ही कोई इश्यूज़ आ जाएँ, ऐसे कोई ट्रेंडिंग इश्यूज़ हों या फिर कोई ऐसा आफात आ जाए तो उस पर जिस किस्म के वो ब्लॉग्स और जितने खूबसूरत वो लफ्ज़ लिखती हैं, चाहे वो सोशल मीडिया को यूज़ करके लिखें चाहे वो प्रिंट मीडिया को यूज़ करके लिखें, तो वो जितने उनके काम है ना तो मुझे लगता है वो मैं समराइज़ कर ही नहीं पाऊँगी। तो बेहतर तो ये है कि हम शाजिया जी से खुद ही पूछ लें कि वो क्या कुछ करती रही हैं, किस तरह से मैनेज कर रही हैं और क्या उनके समाजी अगवाण भी आहिनि। जी बिल्कुल और किस तरह से बुक भी मुझे हथ में आहे माशाल्लाह। अल्लाह साईं वॾी हयाती ॾियनि ऐं बहितरीन लेडी, बहितरीन शख्सियत, बहितरीन ख़यालात जी मालिक आहे। सो उन्हनि खे वेलकम कयूं था। अस्सलाम वालेकुम शाजिया साहिबा, कैसी हैं आप? पाकिस्तान टाइम में आपको खुशामदीद कहते हैं। बहुत शुक्रिया पाकिस्तान टाइम्स का, आके बहुत अच्छा लग रहा है कि इतनी प्यारी प्यारी शख्सियात और मुझे नज़र आ रही हैं और एक से बढ़कर एक। ये पाकिस्तान की क्वालिटी है हमारी कि ख़वातीन हर जगह हर मुकाम में हासिल कर चुकी हैं और आज यहाँ बैठ के अपनी चारों ज़बानों को देख के तो मुझे और खुशी हो रही है कि कितना अच्छा एक मिला जुला एक सब आपस में बैठे हुए हैं और मीठी मीठी बोलियाँ सुनने को मिल रही हैं और बहुत अच्छा लग रहा है। आपने हमें ज्वाइन किया, 4 चांद लग गए। ऐसा ही जी ऐसा ही ये तो आपके शाजिया साहिबा, इस वक्त जैसे कि आपने हमारे हवाले से तारीफ की, हम भी ये बात कहना चाहेंगे कि आप आई हैं ना तो हमारे लिए जो है ना ऐसा लग रहा है कि हमारे लिए बहुत बड़ी इंस्पिरेशन आई है, क्योंकि जिस तरह खतीजा ने भी आपका थोड़ा मुख्तसर तारुफ करवाया, क्योंकि मुख्तसर ही मैं कहूँगी जिस तरह से आप बहुत से कामों में इन्वॉल्व हैं और अपनी हॉबीज़ को भी साथ लेकर चल रही है, इसके अलावा अपनी प्रोफेशनल लाइफ में जिस तरह बिज़ी हैं माशाल्लाह से। आप बहुत सारे इदारे हैं उनकी डायरेक्टर्स भी हैं, बैनुल अक़वामी तंजीमें हैं उनके साथ भी वाबस्ता हैं और अपनी एक ज़बरदस्त आपकी जो एक हॉबी है वो है शायरी, ठीक है। उसे हम चाहेंगे कि हम चाहेंगे हमारे सुनने वालों को भी उसी से ही हम शुरुआत करेंगे और आपसे कुछ ख्यालात शेयर खूबसूरत बिल्कुल और एक खूबसूरत नज़म या फिर शायरी जो है आपसे सुनना चाहेंगे। चलें ठीक है, आपने जिस तरह बताया कि मेरे काम के बारे में, बाकी ये सच है कि मैं मुख्तलिफ काम करती हूँ लेकिन मैं अपनी जो एक इंसानियत है ना, मैं कहती हूँ कि मज़हब से भी पहले सबसे पहले इंसानियत आती है। तो मैं बड़ा मज़हब है इंसानियत। देखिए बिल्कुल मज़हब है इंसानियत का। लोग ये कहते हैं ना कि आप मुस्लिम है गैर मुस्लिम है तो ये तो बहुत बात की चीज़ है, पहले आप में इंसानियत होगी तो सब बहुत खूबसूरत बात, बहुत खूबसूरत। तो बस मैं इंसानियत जिसमें होती है वो मेरे लिए सबसे अजीम शख्स होता है। क्या बात। तो इंसानियत के साथ साथ जब हम चल रहे होते हैं तो फिर लोगों के दुख दर्द भी फिर हमारे अपने दुख दर्द होते हैं। तो कभी भी मैं किसी को इस तरह परेशान देखती हूँ या उनके पे जो गुजरी हुई हालात होती है ना, तो फीलिंग सेम वही होती है कि मैं हूँ ये चीज़। तो मैं वो दर्द रखते हुए अपनी शायरी में भी उसको समोती हूँ और उनके साथ फिर बैठ के मैं उन जैसी हो जाती हूँ। तो तमामु बेहतरीन ख्याल। ॿिए जा दर्द ॾिसी जेकॾहिं को इंसान पंहिंजे पाण खे थो महसूस करे उते ऐं उनखे ईअं थो फील करे त इहो दर्द मुंहिंजो आहे, त मां चवां थी त इहो इन्हनि जो तमामु वॾो वॾपण आहे।
सो इहो इंसान, इहो हर इंसान में हुजणु खपे ऐं जेकॾहिं इहो हर कंहिं में हुजे त असांजो पाकिस्तान अञा बि ख़ूबसूरत थी वञे। उअं ई ख़ूबसूरत आहे माशाल्लाह, कुदरती वसाइलनि सां त मालामाल आहे ऐं इंसाननि सां बि जेकॾहिं ख़ूबसूरत थी वञे, हर इंसान जा ख़्यालात एॾा मोहबतुनि भरियल हुजनि त असांजो पाकिस्तान अञा बि निखरी पए। बिल्कुल ऐसा। So, जी मैम, अवां शायरी शामिल कयो पिया। जी शायरी से पहले हम एक कॉल ले लें, एक कॉल लेते हैं उसके बाद। जी हेलो, अस्सलाम वालेकुम। आप टीवी का वॉल्यूम जरा बंद कर दीजिएगा। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। नहीं, आई थिंक थोड़ा सा कुछ इशू हो गया, कोई मसला नहीं है, हम पहले शायरी से स्टार्ट करते हैं। जी शादी चलिए, मैं अभी आपने जैसे जिक्र कहते हैं कि नज़म सुनाओ, मुझे तुम भूल मत जाना। वाह वाह, तो एक जरा रोमांटिक सी है, पहले उससे शुरू करते हैं कि मेरी चाहत की बातों को जरा तुम गौर से सुनना, मेरी चाहत की बातों को जरा तुम गौर से सुनना, तुम्हारे वस्ल की ख्वाहिश मेरे दिल में मचलती है, तुम्हारे वस्ल की ख्वाहिश मेरे दिल में मचलती है, तुम्हारे नाम से जाना मेरी हर सांस चलती है। वाह जी वाह, क्या बात। तुम्हारे हिज्र की सोचे, तुम्हारे हिज्र की सोचे बहुत मुझको सताती हैं, बहुत दिल को दुखाती हैं, बहुत मुझको रुलाती हैं। तुम्हारे हिज्र की सोचे बहुत मुझको सताती हैं, बहुत दिल को दुखाती हैं, बहुत मुझको रुलाती हैं। मोहब्बत के सफ़र पर अब, मोहब्बत के सफ़र पर अब उड़ाकर धूल मत जाना, मुझे तुम भूल मत जाना, मुझे तुम भूल मत जाना। बहुत खूबसूरत। केॾो त रुआयो अथई, केॾो त ॾुखायो अथई, रहम न कोई आयो अथई। वाह, उहो ई ख़्याल उन सां मेश था थियनि। ॾाढो सुठो, बहितरीनु तव्हांजा ख़्याल। ऐं मां अच्छा, सम्झां और थी असांजी ही जेका डॉक्टर ख़तीजा साहिबा आहिनि, जी। त ही मां खे भउ बि थिए थो, ऐं छो जो डॉक्टर्स खां त अक्सर भउ ई थींदो आहे, पर ही जेको आहे सेहत जे हवाले सां बि माशाल्लाह हलंदे फिरदे सभिनि खे टिप्स ॾींदी रहंदी आहे, सभिनि खे टिप्स आपको भी देती है। शायरी सुन के एक कॉल ले लेते हैं। हाँ, ले लें। उसके बाद हम जी। देखते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी केरु असां सां गॾु? मैं इरशाद रतो देरो। इरशाद रतो देरो खां। कीअं आहियो इरशाद भाउ, ठीकु आहियो? क्या हाल है? ठीक हो? अल्लाह का शुक्र है। अल्हम्दुलिल्लाह, हम सब ठीक है। जी, प्रोग्राम कैसे अच्छा चल रहा है तुम्हारा? थैंक आप यू। बताएं, शुक्रिया। इरशाद साहब आप बताएं, हाँ, आप बताएं हमारा प्रोग्राम कैसे लगता है आपको और नहीं, क्या नहीं, सजेशन प्रोग्राम देंगे? हमारा चारों सूबों का है, अल्लाह तुम्हारे कामयाब करेगा। आमीन आमीन, मेहरबानी। जरूर, थैंक यू। अच्छा इरशाद साहब, आपकी बात कंटिन्यू होने से पहले मैं रिक्वेस्ट करूंगी कि थोड़ा सा अपना टीवी का वॉल्यूम कम कर दें ताकि हम आपकी आवाज़ क्लियरली आसानी से बात हो सके आपसे। जी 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 इरशाद साहब, अब बताइएगा कि प्रोग्राम के बारे में कुछ कहना चाहेंगे, कोई बात करना चाहेंगे? प्रोग्राम बहुत अच्छा है तुम्हारा। बहुत Thank बहुत you so शुक्रिया, much. बहुत शुक्रिया। आपकी कोई बहुत फरमाइश? शुक्रिया। खैर सुनाना चाहता हूँ। हाँ, जी, जी, जरूर जी, जरूर। इरशाद तू तो खुशबू है हवाओं में बिखर जाएगी, मैं तो फूल हूँ किधर जाऊँ। मसला तो फूल का है। बहुत शुक्रिया आपका इरशाद साहब। तालूर जान का सुनाओ। जरूर जी, जरूर बिल्कुल, जरूर, पंहिंजो जरूर। ख्याल रखिजो। अल्लाह हाफिज़। ज़रूर, आप अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। और बाकी नाजरीन अगर कॉल करना चाहते हैं तो एक मेरा मैसेज कि अपने टीवी का वॉल्यूम वॉल्यूम ज़रूर म्यूट कर दें म्यूट या करके टीवी से दूर हो जाएं। फिर हमें कॉल कीजिए ताकि आपको हमारी आवाज़ और हमें आपकी आवाज़ साफ साफ आए और नाजरीन को अच्छा, भी सुने। शाजिया साहिबा, जो शाहिदा कुछ साहब, हाँ जी। आपके कुछ और ख्यालात अगर आप शेयर करें तो मज़ा आ बस जाए। मैं यह कहना चाहूँगी कि देखिए, हम अपनी ज़िंदगी तो गुजारे हैं माशाल्लाह अच्छे तरीके से गुजारें, तो हमें अपने इर्द गिर्द रहने वालों को ना उनको थोड़ा सा मोटिवेट भी करना चाहिए और उनके लिए सोचना चाहिए। देखें, टाइम एक बहुत कीमती होता है। अगर हम अपने टाइम में से उनके लिए 1-2 मिनट भी निकालते हैं ना, तो किसी की शख्सियत निखर सकती है, किसी का दुख दूर हो सकता है। तो मेरी तो ये हॉबी है कि मैं बस जो भी टाइम होता है, सैटरडे संडे अगर ऑफ होता है मेरी जॉब से, तो मैं ओल्ड हाउस चली जाती हूँ, उन खवातीन के साथ अपनी ईद भी मनाती हूँ, अपनी सालगिरह भी मनाती हूँ। ओल्ड हाउस बहुत के अच्छा। अलावा आपके जो एक चीज़ जो मेरा सेंटर ऑफ अट्रैक्शन अभी बन गया कि आप जो डिफरेंटली एबल बच्चे हैं उनकी आप जनरल सेक्रेटरी हैं कोई उम्मीद फाउंडेशन के नाम से, तो उसके हवाले से भी थोड़ा सा बता दें। जिसकी उसकी फाउंडर हैं सलमा बहादुर। वो खुद भी एक
پولیو پیشنٹ ہیں. گلشن اقبال میں ہوتا ہے یہ امید کا, اور یہاں پر بچوں کا بہت اچھی طرح خیال رکھا جاتا ہے. ان کی جو ایک تو دیکھیں ذہنی طور پہ ہوتے ہیں, کوئی چل پھر نہیں سکتے, تو ان کی فزیوتھراپی وغیرہ اس سینٹر میں بہت اچھی ہوتی ہے. ان کو اسپیچ وغیرہ کے لیے یہ کیا جاتا ہے. تو ان بچوں کے ساتھ رہنا, کیونکہ یہ آگاہی تھوڑا سا ہم پیچھے ہیں اس میں, ہمارا ملک. میں چاہتی ہوں کہ اس پہ زیادہ اور کام ہو, اور ایسے این جی اوز, ایسے ضرور ادارے قائم ہوں گورنمنٹ کے ساتھ. جی بالکل, آپ نے یہ بات گورنمنٹ کے لیے بہت اچھی کہی کہ لوگ اپنے طور پہ تو ایسے ادارے بنائے ہوئے ہیں اور ان کو فیسیلیٹ کر رہے ہیں, لیکن گورنمنٹ کی طرف سے تھوڑا ہونا چاہیے. گورنمنٹ نے بھی بہت سارے ایسی چیزوں کا, ہاں ان کو دینا چاہیے. تھوڑی چیزیں ہیں ان کے لوگوں کی جو پرابلمس ہیں. مطلب زیمل کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اور زیادہ قائم, اور زیادہ بالکل بہت ان کا. ہاں اس لیے کہ دیکھیں عام سے ہٹ کے ہے نا, کہ ہم لوگوں کو یا کوئی بیمار ہوتا ہے وہ تھوڑا سا دوائی کھا کے چل سکتا ہے, ٹھیک ہے نا, لیکن وہ چیز تو ایسے ہوتے ہیں کہ ان کو قدرتی طور پہ وہ چیز ہے, ان کو صرف ایک ریلیکس دے سکتے ہیں, ان کی امپرومنٹ کرا سکتے ہیں ان کی تھراپی کر کے, لیکن ان کے لیے سوچنا چاہیے اور کام کرنا چاہیے. بڑی زبردست بات شازیہ صاحبہ کی باتوں سے جو نظر آتا ہے نا, ایک درد دل جھلکتا ہے, خدمت خلق کا جو جذبہ ہے. جی بالکل, آپ کی بات کٹ کر رہی ہوں, لیکن مجھے لگ رہا ہے کال ہم مس کر جائیں گے اگر ہم نے بات لمبی کر لی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون؟ میں ظفر شہزاد بات کر رہا ہوں. ظفر شہزاد کہاں سے بات کر رہے ہیں ظفر صاحب؟ لاہور سے بات کر رہا ہوں. فائنلی لاہور والے آ گئے ہمارے. اچھا ظفر شہزاد صاحب, کوئی گل, کوئی فرمائش تہاڈی, کوئی پروگرام دے حوالے نال سجیشن ہوئے تے؟ چھوٹا سا شاعر ہوں, اور جی آپ کا پروگرام یہ شاعری پہ ہو رہا ہے. دن ب دن آپ کی اسکرین بہت اچھی ہوتی چلی جا رہی ہے, سارے پروگرام بہت اچھے ہو رہے ہیں. بہت شکریہ, بہت جو پروگرام ہے جی جی جی, اس میں ماشاءاللہ آپ نے چاروں صوبوں کی زنجیر بنا کے اس کو پیش کیا ہوا ہے آپ نے. بہت شکریہ, بہت شکریہ. جی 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 ظفر صاحب کوئی شاعری اگر تو شعر وہ سناؤ ذرا. جی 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 ضرور. ہاں جی, میں یہ غزل کے چند اشعار ہیں, اگر آپ جی عطا. جی جی بالکل بالکل, آپ کا پروگرام. میں بیتے پل سبھی اپنے دوبارہ دیکھ لیتا ہوں. میں بیتے پل سبھی اپنے دوبارہ دیکھ لیتا ہوں. میں اپنا ہر منافع اور خسارہ دیکھ لیتا ہوں. کوئی امید روشن وحشتوں میں ہو ہی جاتی ہے, کوئی امید روشن وحشتوں میں ہو ہی جاتی ہے. میں اکثر رات میں دن کا اشارہ دیکھ لیتا ہوں. کیا بات, بہت خوب, بہت خوب. ماں یاد آتی ہے اچانک جب طوفانوں میں. کیا بات, دوبارہ. بہت ماں یاد آتی ہے اچانک جب طوفانوں میں. میں اپنے پاس ہی کوئی کنارہ دیکھ لیتا ہوں. اوہ کیا بات, کیا بات. ظفر صاحب آپ نے سما باندھ دیا ہے, تو یقین کرو سما باندھ دیتا ہے. مجھے گرنے نہیں دیتا میرا محکم یقین صاحب. مجھے گرنے نہیں دیتا میرا محکم یقین صاحب. میں غائب سے کوئی اکثر سہارا دیکھ لیتا ہوں. کیا بات. کرم یہ بھی خدا کا لاکھ ہے مجھ پر کہ چہروں سے. کرم یہ بھی خدا کا لاکھ ہے مجھ پر کہ چہروں سے. دلوں کے موسموں کا بھی نظارہ دیکھ لیتا ہوں. کیا بہت خوبصورت. اکثر ظفر ورنہ میں لوگوں کو, ورنہ میں لوگوں کو بھرم رکھ لیتا ہوں اکثر. سفر ورنہ میں لوگوں کو ذرا سی دیر میں سارے کا سارا دیکھ لیتا ہوں. اوہ کیا بات ظفر صاحب, کی گل, کی گل. پل سبھی اپنے دوبارہ دیکھ لیتا ہوں. میں اپنا ہر منافع اور خسارہ دیکھ لیتا ہوں. بہت بڑا زبردست ظفر صاحب, کی گل کی تسی سما باندھ دیتا وے. تھینک یو سو مچ کال کرن دا, شکریہ, بہت شکریہ. اچھا شائستہ, ہاں جی ہاں پنجابی نے سارے نو پتا ہے. ہاں جی, آگا میں گل ہے کرن ڈئی ساں کہ جویں شازیہ صاحبہ نے ماشاءاللہ شاعرہ بھی نے, پروفیشنلی ویکھیا جائے تو بڑی کامیاب خاتون ہے جدوں تو سانو بڑی انسپائریشن ملدی ہے. اس تو علاوہ درد دل رکھنا, ایڈی وڈی شخصیت ہون دے نال ایک درد دل رکھنا, پھر
ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਹੈ ਔਰ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਖਿਦਮਤ ਖਲਕ ਦਾ ਜਜ਼ਬਾ ਔਰ ਫਿਰ ਇੱਕ ਇੱਕ ਇਨਸਾਨ ਦੇ ਜਜ਼ਬਾਤ ਅਹਿਸਾਸ ਨੂੰ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਨਾ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਛੋਟੀ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਨੂੰ ਵੇਖਣਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਨਾ ਔਰ ਫਿਰ ਟ੍ਰੀਟ ਕਰਨਾ ਕਿ ਮੇਰੇ ਕਿਸੇ ਅਮਲ ਤੋਂ ਉਹਨੂੰ ਕੋਈ ਦੁੱਖ ਤਕਲੀਫ ਨਾ ਪਹੁੰਚੇ, ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਤੇ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਇੰਜ ਦੇ ਬੰਦੇ ਦੀ ਕੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਇੱਕ ਇੰਸਪਾਇਰੇਸ਼ਨ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ٹھیک ہے। تو وہ میں چاہوں گی شازیہ صاحبہ، میں چاہوں گی کہ آپ جو ہے نا ہمارے ناظرین سے شیئر کریں ایسی کون سی انسپریشن تھی. ماشاء اللہ آپ کا جو پروفیشنل لائف ہے وہ بالکل ڈفرینٹ ہے، ٹھیک ہے، بڑی ٹف ہے، اور آپ کا جو خدمت فارماسیوٹیکل سے تعلق ہے، ان کی مینیجر ہے، اس کے علاوہ بھی آپ کا ایک بڑا واسٹ تعلق ہے بہت سے اداروں کے ساتھ. تو میں چاہوں گی کہ آپ کا ایک ہر انسان ہوتا ہے نا، اس کی کوئی نہ کوئی انسپریشن ہوتی ہے. تو آپ کا کون ایسی شخصیت تھی انسپریشن بنی جس کے لیے آپ نے پھر چاہا کہ آپ کا ایک کریئر تو ہے یہ، لیکن میں نے اس جذبے کو ساتھ لے کر چلنا ہے؟ نایاب اس سوال کو ہولڈ کرتے ہیں، اس کا جواب ایک کال کے کال کے بعد ساتھ دیتے ہیں یقیناً. السلام علیکم. ہیلو. وعلیکم السلام. جی جناب، کون بات کر رہے ہیں اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں کراچی سے بات کر رہا ہوں، اور اعجاز خان نام ہے میرا، شاعر ہوں ایک چھوٹا سا، اور ایک اداکار بھی ہوں. بہت بہت ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں اپنے پروگرام میں. اور جب آپ شاعر ہیں سر، تو پھر ہم آپ سے شاعری نہ سنیں آج کے دن کے پروگرام کی مناسبت کے حساب سے ایسا ہو نہیں سکتا. تو جلدی سے کوئی خوبصورت سا شعر سنائیں ہمیں. سب سے پہلے شازیہ کا میں تھینکس کرتا ہوں. ضرور. پروگرام میں آئی، بڑی اچھی شاعرہ ہیں یہ، اور شائستہ سحر کوئی اچھی شاعرہ ہیں، بہت اچھی بھی ان کا کلام ہے، میں ویسے سنتا رہتا ہوں. بہت اچھا کیا ان کو مدعو کیا. بہت بہت شاعری کی جہاں تک بات ہے، سن لے یہ دو شعر ہے. جی. اس کے ہاتھوں میں وہ تاثیر مسیحائی ہے، اس کے ہاتھوں میں وہ تاثیر مسیحائی ہے، زندگی موت کے چنگل سے نکل آئی ہے. کیا کہنے. زندگی بھر کی اداسی کے لیے کافی ہے، زندگی بھر کی اداسی کے لیے کافی ہے ایک تصویر جو ہنستے ہوئے کھنچوائی ہے. بہت خوب. بہت شکریہ، بہت شکریہ. بات ہوگا، مجھے بہت اچھا پروگرام جا رہا ہے، بہت اچھا لگ رہا ہے، اور میں خاص طور پر آپ لوگوں کا پروگرام دیکھتا ہوں. میں بہت شکریہ سر، آپ کو بہت شکریہ. بہت شکریہ یہ جو پروگرام ہے، یہ ایسے پروگرام ہونے چاہیے نا. ضرور. شاعر آتے ہیں. جی جی، بہت اچھا لگا آپ شامل ہوئے پروگرام میں. بہت اچھا لگ رہا ہے، یہ اچھا کیا آپ لوگوں نے نا. بہت آپ کا بہت شکریہ. چار زبانوں میں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، بہت اچھا لگ رہا ہے. یہ بہت شکریہ سر آپ کا، بہت شکریہ. ان سب کو میری طرف سے کامیابی پہ مبارکباد دینا. لکھت ہو رہا. سلامت رہو. آپ کو بھی بہت مبارک ہو سر، بہت شکریہ، بہت شکریہ. اچھا نایاب، ہم بات کر رہے تھے کہ آپ کا جو سوال تھا اس سے انسپریشن، ہاں اسی سے منسلک یہ بات ہے کہ آج کل دنیا میں، بلکہ شازیہ صاحبہ سے بھی پوچھتے ہیں کہ آج کل دنیا میں سمجھتی ہوں سب سے قیمتی ایک وقت ہے، ٹائم. اگر آپ کو کوئی دے رہا ہے، بھلے وہ امیر ہو، وہ غریب ہو، یا انسان ہو، فری ہو، جو بھی ہو، لیکن اگر کوئی آپ کو ٹائم دے رہا ہے تو سب سے بڑی نعمت اور سب سے بڑی بات بھی یہی ہے. اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ کیونکہ نایاب کا سوال بھی کچھ ایسا ہی تھا. جی، نایاب کا سوال بھی یہی تھا، اور اس سے پہلے بھی جو ان کا سلسلے کلام جہاں سے رکا تھا ہمارے سوال کا کہ ایکسپریشن ہماری کیا تھی. تو سب سے پہلے میں یہ کہنا چاہوں گی کہ مجھے بچپن سے جو ایک شخصیت تھی جو لوگوں کے لیے سوچتی تھی، اور بالکل ڈاؤن ٹو ارتھ، اور سب کے لیے ایک جیسی، نہ وہ امیر نہ غریب، کسی کے لیے نہیں. عبدالستاری تھی، بہت عظیم شخص، وہ میرے آئیڈیل سب کچھ. تو میں نے ان سے سب کچھ ان کو دیکھتے ہوئے نا کہ وہ ایک اتنی بڑی شخصیت ہے، لیکن کس سادگی سے رہتے ہیں، اور سب کے لیے وہ کرتے ہیں. بے سہاروں کے لیے، یا جن کو لوگ گھروں سے نکال دیتے ہیں، سب کے لیے انہوں نے سوچا، درد دل رکھتے تھے. ایون یہ کہ جو کچرے میں بھی کسی کو ڈال دیتے تھے، اس کو لاوارث لاشوں کو، زخمیوں کو، جو ان کا نیٹ ورک ہے ان کے ایمبولینس کا، دیکھ لیں دنیا میں نام ہے، تو نام ہے ان کا. اور اللہ، میں یہی دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ فیصل عیدی صاحب کو سلامت رکھے، اور وہ اسی طرح ان کا مشن لے کے چلتے رہیں. تو ان کو دیکھتے ہوئے یہی تھا کہ خدمت خلق خدا کا یہ سفر جاری رہے، خدمت خلق خدا کا یہ سفر جاری رہے، ہر نفس جاری رہے، اور عمر بھر جاری رہے. یہ بھلا کیا سوچنا کون اپنا غیر ہے، یہ بھلا کیا سوچنا کون اپنا غیر ہے، کام ایک دوجے کے آنا ہی تو
कार कार खैर है, क्या गाम एक दूजे के आना ही तो कार खैर है। वाकई दुनिया में ऐसे लोग अब कम रह गए, वाकई दुनिया में ऐसे लोग अब कम रह गए, छिन गया सब्रो सुकून बस गम रह गए। इससे बढ़कर और क्या इंसानियत का होगा ख्वाब, इससे बढ़कर और क्या इंसानियत का होगा ख्वाब, गम को खुशियों में बदलना ही तो है कार सवाब। गम को खुशियों में बदलना ही तो है कार सवाब। तो बस खुशियाँ बांटनी चाहिए जिनके लिए गम है, मुस्कुराहटें बांटनी चाहिए। बिल्कुल। और रहा टाइम का सवाल, जिस तरह आपने कहा कि यही टाइम है हम किसी को खुशियाँ दे सकते हैं, तो 2 मिनट की भी अगर खुशियाँ दे तो उसकी जिंदगी के लम्हात बढ़ जाए। और शायद साहिबा जहाँ हम बात कर रहे हैं टाइम की और खुशियों की और खिदमत खल्क की और कार खैर की, तो ऑब्वियसली आपकी प्रोफेशनल लाइफ जो कि बिल्कुल मेडिसिन फील्ड से रिलेटेड है और मैं समझ सकती हूँ कि वो कितनी ज़्यादा मसरूफ़ होती होगी, फिर उसके साथ आप जो ये कार खैर का काम करती हैं और लोगों के लिए वक्त निकालती हैं, तो ये किस तरह से आप मैनेज कर रही हैं कि अपना शौक़ भी पूरा कर रही हैं शायरी का, फिर सोशल एक्टिविस्ट भी आप हैं और उसके अलावा आप अपना प्रोफेशन भी कंटिन्यू करती हैं, तो ये किस तरह से मैनेज हो रहा है? हम सब के लिए कोई टिप्स होनी चाहिए मेरे ख्याल से इस हवाले से। टाइम को मैनेज करना, हाँ बिल्कुल सबसे बड़ी ये बात है। देखें, मैं जिस फील्ड से हूँ ना, फार्मा के इंडस्ट्री से, तो वहाँ भी एक लोगों के लिए, दुखों के लिए, दर्द के लिए, बीमारों के लिए दवाइयाँ बन रही होती हैं। तो काम तो मेरा अपनी जॉब से ही शुरू होता है कि हम हर किसी के लिए दवाई दे रहे होते हैं, उसके लिए सुकून दे रहे होते हैं, उसको तंदुरुस्त करने के लिए। और यही मिशन हमारी कंपनी का, नबी कासिम इंडस्ट्रीज़ का भी, मेरे ऑनर्स का भी यही है कि हम आला मियारी अद्वियात तैयार करें और उसको मरीजों तक पहुंचाएं और मुनासिब उसमें कीमत में, दामों में, ताकि यही हमारी क्वालिटी अच्छी और आला मियार की अद्वियात है। तो देखिए, ये खिदमत खल्क मेरी जॉब से ही शुरू हो गई, जो सुबह 8 बजे मैं निकलती हूँ, ये शुरू हो गई। अच्छा, हाँ जी। शाइस्ता साहिबा, आपको मौसीकी से भी सुना है कि बड़ा लगाव है, बड़ा शौक है, और इसी वजह से हमने जो है एक बड़ा खूबसूरत सा, हाँ बड़ा ही खूबसूरत सा ट्रैक है आपके लिए भी और हमारे तमाम नाजरीन के लिए है, वो जाएं और मलका तरन्नुम का सुपर डुपर सा सॉन्ग है, हमने जो है वो तैयार किया है, आप जाएं और एंजॉय करें और हम भी एंजॉय करते हैं।
ਜੀ ਨਾਜ਼ਰੀਨ, ਉਮੀਦ ਕਰਨੇ ਆ ਤੁਸੀਂ ਨੇ ਇੰਜੋਏ ਕੀਤਾ ਹੋਏਗਾ ਮੈਡਮ ਸਾਹਿਬਾ ਦੇ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਟਰੈਕ ਬੜਾ ਖੂਬਸੂਰਤ ਸਾ। ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਆਨੇ ਆ ਔਰ ਅਸੀਂ ਸ਼ਾਜ਼ੀਆ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਦਾ ਸਿਲਸਿਲਾ ਜਾਰੀ ਸੀ ਉਹਨੂੰ ਦੁਬਾਰਾ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਕੰਟੀਨਿਊ ਕਰਨੇ ਆ। इस गीत के बाद ये बात हो गई ना कि मैं दुनिया से और की लेना, ਜੇ ਇੱਕ ਤੇਰਾ ਪਿਆਰ ਮੈਨੂੰ ਮਿਲਿਆ ਤੇ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਕੋਲ ਕੀ ਲੈਣਾ। ਤੇ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹੈ ਇਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਜਵਾਬ ਹੈ ਸ਼ਾਇਸਤਾ ਸਾਹਿਬਾ ਹੈ ਉਹ ਵੀ शाज़िया साहिबा। ਹਾਂ ਬਿਲकुल। अच्छा, शाज़िया साहिबा जी हिकिड़ी ॻाल्हि मां शेयर कयां पंहिंजे नाज़रीन सां त माशाल्लाह इन्हनि जो किताबु आहे, जीअं असां का मूवी रिलीज़ कंदा आहियूं या का किताबु रिलीज़ थींदी आहे त उन में स्पेशली थैंक्स असां लिखंदा आहियूं या उन्हनि महिरबानियूं कंदा आहियूं कंहिंजूं। त हिन में शाज़िया साहिबा पंहिंजी किताब में पंहिंजे वालिद खे तमामु घणी माना थोराइती मञे थी पंहिंजे पाण खे, त मां पंहिंजे वालिद जी थोराइती आहियां त जंहिं मुंहिंजो एॾो हौसलो बुलंद कयो या मुंहिंजी रहनुमाई कई। ऐं हक़ीक़त इहा आहे त मां सम्झंदी आहियां त दुनिया में सभ खां वॾी जेका ताक़त आहे उहा औरत जी दिलि में हूंदी आहे, छो जो औरत जी दिलि तमामु वॾी हूंदी आहे ऐं तमामु घणो ज़ुल्म बि सही वेंदी आहे, तमामु घणी ख़ुशी बि इज़हार कंदी आहे। त औरत अहिड़ी औरत खे जेकॾहिं अगरि पीउ जो सपोर्ट हुजे या पीउ जो साथ हुजे या जीअं वालिद जो साथ हूंदो आहे त उहो जेकॾहिं हुजे त मां चवंदी आहियां त दुनिया जी सभ खां ताक़तवर उहा छोकिरी आहे या उहा औरत आहे जंहिंखे पीउ जी सपोर्ट हुजे। त इन ई हवाले सां जीअं ब्रेक ते पाण हुआसीं, हम जब ब्रेक पे थे तो आपने यही बात की थी कि औरतों की, हाँ, उस हवाले से भी आपके पास कुछ नज़म वगैरह हैं तो वो नाज़रीन के साथ शेयर करें। हाँ, मैं बिल्कुल करती हूँ कि हम ख़वातीन हैं, हम कहीं पर किसी मुकाम में कहीं पीछे नहीं है। तो उस पर है कि सिर्फ नाजुक हूँ यूँ तो कहने को, सिर्फ नाजुक हूँ यूँ तो कहने को, हौसले हैं चट्टान के मानित, है घना मेरी सोच का साया, है घना मेरी सोच का साया, नील गो आसमान के मानित, अपने होने पे फ़ख्र है मुझको, अपने होने पे फ़ख्र है मुझको। और एक पास रखती हूँ इल्म हिकमत का, पास रखती हूँ इल्म हिकमत का, हर किसी से उलझ नहीं सकती, मैं सितारों के दरमियाँ रहकर, मैं सितारों के दरमियाँ रहकर रोशनी से उलझ नहीं सकती। मेरी तहजीब का तकाजा है, मेरी तहजीब का तकाजा है, खामोशी की जुबान में बात करूं, भूल कर भी मेरी खामोशी को अब यहाँ शोर ना समझा जाए। लड़ना आता है अपने हक के लिए, लड़ना आता है अपने हक के लिए, अब मुझे कमजोर ना समझा जाए, अब मुझे कमजोर ना समझा जाए। बिल्कुल, औरत जेका हूंदी आहे तमामु घणी ताक़तवर हूंदी आहे ऐं उनजो हौसलो बि तमामु वॾो बुलंद हूंदो आहे ऐं जिगर हूंदी आहे, माना औरत में शींहं जो जिगर हूंदो आहे, मूंखे ईअं लॻंदो आहे। अच्छा, हाणे हींअर ज़ीमल जी ॻाल्हि कयूं था त ज़ीमल माशाल्लाह हिते वेठी आहे, लाइव बि आहे, तव्हां सां गुफ़्तगू बि करे पई ऐं असां सां गॾु साथ बि ॾिए पई, गॾिजाणी में बि आहे त माशाल्लाह। पर ब्रेक जॾहिं असां वठूं था, नाज़रीन खे ॿुधाईंदी हलां त जॾहिं असां ब्रेक वठूं था त ज़ीमल पंहिंजे घर वारनि सां, ॿारनि सां या कंहिंसां बि ॻाल्हाए थी, लाइन ते मौजूदु आहे ऐं उन्हनि जेको मसइलो आहे, कोई बीमार आहे, शायदि कंहिंखे बुखार आहे, उन सां बि ॻाल्हाए थी, उनखे बि टाइम ॾिए थी। ज़ीमल, पंहिंजे हवाले सां कुझु ॿुधायो। इहो यही मां सही सम्झां? एक औरत की मेरे ख्याल में ये मल्टीटास्कर होती है। एक वो है कि मैं फ़ौरन से बेटे को थोड़ा सा टेम्परेचर है तो बाहर दवाइयाँ ली, आपने खाने में क्या खा रहे हैं, तो आपको करना ये ना पड़ता खाओ, है, वो ना खाओ। मैं आपकी बातें सुन रही हूँ क्योंकि मैं बराबर बैठी हूँ ना, तो मुझे बहुत अच्छा लगा। तो जी, इसी हवाले से हमारे पास इतनी अच्छी शख्सियत जो बैठी हुई हैं, ये अवार्ड याफ्ता भी हैं और मुख्तलिफ, जैसे बहुत लंबी लिस्ट है मैम की, मैम शाज़िया की, इस हवाले से तो जो अपनी अचीवमेंट्स हैं, अवार्ड्स हैं, उनके बारे में भी थोड़ा सा बताएं हमें, ताकि हमें भी बूस्ट मिले, थोड़ा सा डाउन वाकई में हो रहे हैं, उसके बाद हम जाते हैं ताकि हम भी शाज़िया तू बन सके। ये गुनगुना रही थी तो थोड़ा सा सुन भी लेते हैं इनसे, लेकिन पहले अपने अवार्ड्स और अचीवमेंट्स हमारे साथ शेयर करें। यही कहूँगी कि मुझे जो लोगों ने पजीराई दी मेरे काम की वजह से, जो मैं लोगों के लिए, दूसरों के लिए करती हूँ, लोगों के काम आने से ना तो फिर उनके दिलों में अपनी जगह बनती है। जब आप जगह बना लेते हैं तो फिर वो उसका सिला ज़रूर देते हैं। आवाम की जो मोहब्बत होनी चाहिए वो आपकी उनके दिलों में होनी चाहिए। और यही होता है कि औरत अवार्ड हो या वुमेन डे पे जो मुझे माशाल्लाह मिलते रहते हैं, लास्ट ईयर भी मुझे मिला था, हमारे गवर्नर साहब ने दिया था, मुख्तलिफ तंजीम है जो देती रहती हैं, फिर मेरी रोटरी है, रोटरी में मैं होती हूँ तो उसमें भी मिलते रहते हैं, शायरी पे भी मिलते रहते हैं।
ہاں میں جرمنی سے, مجھے شریف اکیڈمی نے بھی ڈگری آف آنر بھی انہوں نے دی تھی, تو یہ مجھے بس ملتے رہتے ہیں, اور یہ سب میری ماں باپ اور میرے لوگوں کی جو جانے والے ان سب کی دعاؤں کا نتیجہ ہے. ان کے لیے جو جذبہ رکھتی ہیں وہ میرے خیال میں تو بہت کم ہے, ان سے زیادہ کا آپ حقدار ہیں, جس طرح کی آپ کی اچیومنٹس اور آپ کی جو عوام کے دل کے لیے درد ہے, اللہ تعالیٰ کو اسی قدم چلتا رہے. اچھا زمل, جیسے آپ پہلے بھی ذکر کر رہی تھی نا کہ وہ جو ہے بڑا خوبصورت گنگنا رہی تھی, جو ہم لوگ بریک ٹائم میں سن بھی رہے تھے, تو سب سے پیاری بات یہ ہے کہ وہ شادیہ جی کی اپنی غزل ہے جو وہ اتنی خوبصورت طریقے سے گنگنا رہی تھی نا. تو اگر ہم آج کا دن شاعری کا پورا ایک ماحول بنا ہوا ہے, اور ہمارا پروگرام کا ایک فارمیٹ بھی ہے کہ ہم بیچ بیچ میں تھوڑی بہت سنگنگ بھی سنتے رہتے ہیں, اور وہ چیز ایک بڑا خوبصورت کمبینیشن بنتا ہے کہ شاعری موسیقی شازیہ صاحبہ کی آواز سنیں لازمی. اور میں چاہتی ہوں ہم وہی غزل سنیں جو آپ نے خود لکھی ہوئی, کیونکہ مجھے آپ کی آواز بہت اچھی لگی, تو ہم سب کے لیے ایک اور بوسٹ ہو جائے گا سنڈے کے حساب سے. سنڈے گفٹ ضرور. چلیں کچھ بھی ہے, میں ناظرین کے لیے کہ اتنی محبت سے آپ لوگ کہہ رہی ہیں تو چند اشعار پڑھ لیتی ہوں. وفا دل میں جگا کر دیکھ لیجئے, مجھے مجھ سے چرا کر دیکھ لیجئے, مجھے اپنا ہی پائیں گے ہمیشہ, مجھے اپنا ہی پائیں گے ہمیشہ, کبھی بھی آزما کر دیکھ لیجئے, کبھی بھی آزما کر دیکھ لیجئے, غزل ہوں اور غزل بھی آپ ہی کی, غزل ہوں اور غزل بھی آپ ہی کی, سو مجھ کو گنگنا کر دیکھ لیجئے, سو مجھ کو گنگنا کر دیکھ لیجئے, اگر کچھ دیکھنا چاہیں تو مجھ کو, اگر کچھ دیکھنا چاہیں تو مجھ کو, کبھی اپنا بنا کر دیکھ لیجئے, کبھی اپنا بنا کر دیکھ لیجئے, وفا دل میں جگا کر دیکھ لیجئے, مجھے اپنا بنا کر دیکھ لیجئے. واہ واہ واہ, بہت خوبصورت, بہت خوبصورت. اور جب آغا رافع نے اس سانگ سنتے سنتے اور اتنی خوبصورت غزل کو سنتے سنتے جب کتاب سامنے رکھی, تو مجھے یاد آیا کہ شادیہ جی آپ کے ماشاءاللہ سے اتنے سارے کام ہیں نا کہ ہم سب کو اتنے سے ٹائم میں نا ٹچ کر بھی نہیں پا رہے ہیں, اتنی ڈیٹیل میں ہم اس کو ڈسکس کر بھی نہیں پا رہے. تو آپ کو ہے ٹریولنگ کا شوق, اور آپ سفر پہ نکلتی ہیں, پھر سفر نامے لکھتی ہیں, تو وہ ایک خوبصورت سا سفر اگر ان شارٹ ہم سے شیئر کیا جا سکے جو کہ آپ کے دل کے بہت قریب رہا ہو, جس کا سفر نامہ یا تو آپ نے سب سے پہلے لکھا ہو یا جو ابھی ریسنٹلی آپ نے لکھا ہو, تو وہ اگر ہم سن لیں تھوڑا سا. ہاں, ابھی لاسٹ میرا جو ہوا تھا جرمنی کا تھا, تو جرمنی کے میں ایک وہاں کے بادشاہ کا جو ایک ان کا پارک بنا ہوا ہے, تو سب سے بڑی بات یہ کہ ان کی 2 سال یار پرانی چیزیں ہوتی ہیں, لیکن جس طرح ان کی حفاظت کی ہوئی ہوتی ہے, اس کو مینٹین کیا ہوتا ہے, یہ دیکھ کے پتہ چلتا ہے کہ گرینی ہو اور بادشاہ کا محل ہو, اس کے ساتھ اس کا سوئمنگ پول ہو, اس کی چیزیں نظر آ رہی ہوں, تو وہ لوگ کتنا اپنی ہسٹری کو اپنے حفاظت کر کے رکھتے ہیں, اور ہاں بالکل وہ کرتے ہیں. اور اس کے بعد وہ کہ ملکہ باہر نکلتی تھیں, سوئمنگ کرتی تھیں, سوئمنگ کرنے کے بعد وہ جب کھیلنے جاتی تھیں, اور انہوں نے ایک ایک چیز کی اتنی حفاظت کی ہوئی. اور پھر اس کے بعد جب وہ گارڈن کے سائڈ پر آتی تھیں, وہاں ان کا میں نے ایک مجسمہ دیکھا, اتنی خوبصورتی سے بنا ہوا ہے, وہاں میں نے اپنی پکچرز بھی لی. اور پھر گارڈن میں آئی, جو درخت ہے کہ آج کل اس کی اہمیت بھی دیکھیں کتنی ہے, وہ لوگ تو شاید شروع سے ہی رکھتے ہیں اتنی حفاظت سے, تو اتنا گھنا تناور درخت کہ اس کے نیچے بیٹھنے کے بعد بھی اگر میں اپنے ہاتھ بھی پھیلا لوں نا, وہ اس سے چوڑا اس کا تنا, تو وہ کتنا قدیم, اور اس کو اس کی چھاؤں وہ اتنی خوبصورت لگی. اور راستے کا جو اس کا سفر اتنا چلنا کہ 2-3 کلومیٹر جو ہم گھومتے رہے اس ایریے میں,
کہیں سے آپ کو یہ نہیں لگ رہا تھا کہ یہ کہیں سے بالکل سناٹا آ گیا, ایک خوشگوار احساس تھا کہ جہاں جہاں چل رہے تھے ان کی یادیں, اور جو پڑھ رہے تھے اس کو دیکھ کے لگ رہا تھا کہ انہوں نے اپنا کتنا قیمتی وہاں عرصہ گزارا ہے, اور پھر عوام کے لیے بھی چھوڑ گئے کہ عوام دیکھے بھی اور ان کو یاد بھی کریں کہ اتنی اچھی زندگی گزارتے اچھا ویسے ساری باتوں کے ساتھ اگر اندازہ لگایا جائے, ہم چاروں آپس میں بھی اور شازیہ صاحبہ بھی ساتھ ہیں, تو میں اسی لیے یہ بات کرنا چاہ رہی ہوں کہ جب کوئی بھی انسان ہو, کوئی بھی بندہ ہو, جب دوسروں کے بارے میں یا دوسروں کے لیے کوشش کرتا ہے تو پھر اسے اپنے لیے کچھ نہیں کرنا پڑتا, اس کے لیے قدرتی ہو جاتا ہے جو دوسروں کے لیے جیتا ہے. تو آپ میسج لینا چاہیں؟ اچھا اگر آپ جیسے کہہ رہی تھی قدرتی مناظر کی بات کر رہی تھی, اگر آپ کے بعد آپ جو بتا رہی تھی کہ جس طرح سے آپ نے سفر نامے میں دیکھا اور سفر نامے میں لکھتی ہیں اور قدرتی چیزوں سے بہت محظوظ ہوتی ہیں, تو میں نے نا آپ کو پورے پروگرام میں نا بہت نیچرل دیکھا, آپ بہت را ہیں, مطلب جو اچھا لگ رہا ہے, جتنا اچھا جتنے خوبصورتی سے جو بول سکتی ہوں اتنا ہی را طریقے سے, اتنا ہی آرگینکلی آپ نے بولا ہے, تو اتنا ہی پیارا سا خوبصورت سا ایک میسج اگر آپ ہمارے دیکھنے والوں کو دے سکیں کہ جس طرح سے آپ اپنا سب کچھ مینیج کر رہی ہیں, جتنا مینٹین آپ نے رکھا ہوا ہے سب کچھ, تو ہم سب کے لیے آپ کا کیا میسج ہوگا؟ سب سے پہلے تو آپ سب خواتین کے لیے میں کہنا چاہوں گی کہ خوبصورت سے میرے ایک شعر ہے کہ گہنے پیار کے ہوں, گہنے پیار کے ہوں تو ان کے آگے پھر, گہنے پیار کے ہوں تو ان کے آگے پھر, کس کو چاندی سونا اچھا لگتا ہے, کس کو چاندی سونا اچھا لگتا ہے. تو آپ سب کے لیے میں یہی کہنا چاہوں گی کہ اپنے لیے تو وقت ہے نا, سب سے قیمتی چیز ہے, آپ دوسروں کو وقت دیں. بے شک. پتہ ہے کسی کو جب ہم اس کے چہرے پہ مسکراہٹ لے آتے ہیں نا, اندر سے ایک اطمینانیت جو ہمیں ملتی ہے نا, مجھے تو یہ لگتا ہے کہ مجھے اس کا صلہ اسی وقت مل گیا, مل جاتا ہے. تو بس یہ ہے کہ جو کچھ بھی ہے نا آپ دوسروں میں تھوڑا تھوڑا بانٹ دیں گے نا, آپ کے اندر کی خوشیاں وہی بحال رہیں گی, اور آپ اپنے ارد گرد بھی اپنے گھر میں بھی خوشی محسوس کریں گے. کسی کو کچھ دے کے جو خوشی ہوتی ہے نا, وہ کسی سے چھین کے حاصل نہیں ہوتی. بس یہ ہے, کسی سے چھین کے آپ کو کبھی کوئی خوشی نہیں ملے گی. آپ کسی کو بانٹیں گے نا تو 50% دے رہے ہوں گے تو آپ کو 200% مل رہا ہوگا. تو بس یہ چیز ہے کہ بانٹیں, جو کچھ ہے بانٹیں, اپنی مسکراہٹ ہی کیوں نہ ہو. बिल्कुलु बिल्कुलु ॾाढी सुठी ॻाल्हि आहे. नाज़रीन असां जीअं ॻाल्हि कईसीं त इहा ॻाल्हि हूंदी आहे, हक़ीक़त बि आहे त जेको इंसानु ॿियनि जे लाइ कोशिशि कंदो आहे, ॿियनि जे लाइ जीअंदो आहे, पोइ उन जी ज़िंदगी जेका आहे रब साईं पंहिंजे हवाले खणी करे रखी छॾींदो आहे ऐं उनखे पंहिंजे लाइ कॾहिं बि कुझु न करिणो पवंदो आहे. सो असांजी तमामु बहितरीनु अॼोकी महिमान शाज़िया साहिबा असां सां गॾु हुई. उन सां गॾोगॾु असां जेकी बि अवां जी मेज़बान वेठियूं आहिनि, हेॾां ज़ीमल साहिबा आहे, होॾां नायाब साहिबा, डॉक्टर खतीजा साहिबा असां सां गॾु आहिनि माशाल्लाह. त पोइ असां जो प्रोग्राम जो जेको आहे टाइम पंहिंजी पुॼाणी ते पहुतो ऐं टाइम कीअं ख़तमु थी वेंदो आहे ख़बर ई न पवंदी आहे. पर मां आख़िर में इहो हमेशह चवंदी आहियां तव्हांखे हर PTV जे प्लेटफॉर्म ज़रिए त इन ॻाल्हि ते जेकॾहिं हर कंहिंजो ग़ौर हर वक़्तु हुजे त उन जी ज़िंदगी ख़ूबसूरत बणिजी वञे, त उहा ॻाल्हि इहा आहे बाअदब बानसीब बेअदब बेनसीब. हाँ जी बिल्कुलु. त अव्हां खां इजाज़त वठंदासीं असां सभु. पंहिंजो ख़्यालु रखिजो. अल्लाह हाफ़िज़. जी दिमागरानो तासो नन अवरेज मुझ प्रोग्राम वहाँ लिदल है और यकीनन तासो बा ढेर चा इज़्दा कड़ा हैं भी और चुनक शोले नन माहौल यो जोड़ वो दी शेर व शायरी वाल और अगर के चना चमेंज के मुझ तासो दी पारा मौसीकी म्यूज़िक संदरे अगर हर शय यो जो मुझ दुनक शोले कॉम्बिनेशन नन दी एपिसोड जोड़ सुना माँ तो को खैर ढेर मज़ा रखा है को यकीनन तासो वहाँ ढेर एंजॉय करे भी और कम जो तासो यो रिव्यूज़ भी यो जो तासो कमेंट्स भी हाँ तासो मुझते अब बात के हाँ रखवले सी यूट्यूब माने कम दी मुझ प्रोग्राम एपिसोड अपलोड सी हो तासो रे कमेंट्स का वाले से तासो मुझते रश वाले से कि चेहरे अगर सजेशन था कि प्रोग्राम के दी मुझ चीज़ चेंजिंग राड़ू या चेहरे एडवाइस था ये चेहरे दा से चरंग नन हाँ कॉलर्स दुने यो तारीफ वका यो श खबर वका खु मुझ दी पारना का दी हर वारी यो बूस्ट जोड़ सी और कम किस्म नन मुझ गैस रबल अली बा हक़ बात को दी इंस्पिरेशन और यो बूस्ट और यो एनर्जी रात लग खु बस यो पूरा हफ्ते दी पार नवे जो मुझ अखबल जान के अंदर यो एनर्जी मुँह कंज्यूम कर वो बल हफ्ते तब ब्या दगा से पर मिलाओ केजू और इंशाल्लाह यो नवी गेस्ट यो नवी टॉपिक सरा ये नवी खबर सरा बता सो दी पारा हाजिर रेजू तरचो दी पारा माता इजाज़त रहा कभी अल्लाह पामान.
जी गुले चारो का ईशत मर्ची में मराकेश दोएं बानक माशाल्लाह मजने जानत कारो गुशंदे ता गुशंदे आए मैं फ़ोन कॉल आनी ज़रिए जो मैं मर्दुमा गुमा इदा साड़ी बूता आए नहीं हो हमारा खबर कब के मैं अवाम है ता मैं मर्दुमानी ता गुशे गए वाने गए जानती बारे चिक्का पोटेंशियल हस्त हमारा अंची प्लेटफॉर्म दैग लूटी PTV मेहरबानी के अम्मे चुशिंग कॉलर आना भी अम्मा इदा देमा आर्त आया होती इजहार को होती फ़न ने मुज़ाहरा को इमज़नी टूइंग गप पियत पता बानुकानी गप गुमा दीवानता इदा चुने वशिंग गप पता चुने वशिंग कारता बानु के आखिरी मैसेज हमेशा कि होती मर्दुमानी होती किर गोरे मर्दुमानी जो कि हम वक्त मनी मैसेज भी कि होती किर गोरे मर्दुमानी ख्याल पे कने होती चागिर्द ख्याल पे कने होती मर्दुमानी इंसानियत दुरुस्तना टूए मनी ख्याल फ़र्ज़ है में ये दुनिया आएगा और में सरा ये चीज़ के शुमा दिगरारा दई दिगरारा हर्ची दई आपदा डबल शुमे कर वापस भी ए दुनिया असूल हैं ए मनी ख्याल गुशी कि हमें सिर्फ फ़र्ज़ हैं कि हमारा ए दयागा पद हमारा जो सुकून मिली जहनी और जिस्मानी आई दिगा गप ने आई बारया तो हमारा ज़रूर ख्याल कनेगी मर्दुमानी अंचु के बानुक बाज़ें चीज़ां को मुंसलिक हैं अम्मा होती ज़िंदगी ता कोशिश करना होती हद देता होती चागिर देता कि अर्ची कुर्त करना पे इंसानियता मंगशी कम में पिकन अम्मा और हमें मैसेज आगूँ कि होती चेकिर गोरे मर्दुमानी ख्याल पिकने होती ख्याल पिकने मंजिमल बलूच शुन से इजाज़त लूटी अल्लाह हाफिज़ जी नाज़रीन ऐसी अदा प्रोग्राम जिहदे विच असां ने मधु कीता हैगा सी अपनियां बड़ियां ही मौजिज़ मेहमानां नूं और जिहड़ी मज़े दी गल है कि अज क्योंकि असीं खवातीन इस प्रोग्राम नूं होस्ट करदियां वा ते अज दियां जिहड़ियां मेहमान सन दोवें वो भी की सन खवातीन सन और वो खवातीन सन जिहड़ियां अपनी प्रोफेशनल लाइफ नूं ते नाल प्रैक्टिस करदियां ने नाल ही अपनी जिहड़ी जिंदगी दे तजुर्बात ने जिहड़ी एक्सपीरियंसिस ने वो बड़े खूबसूरत उन्होंने शेयर कीते और उन्होंने तो मैनूं पता कि अज सीखण तो मिलिया वे वो बड़ी इन्हां दी जिहड़ी है ना कलरफुल बड़ी रंगां नाल भरी जिवें कि गुलदस्ता तुसीं वेखिया होएगा साडे शो टेबल ते अगर कैमरामैन दिखाना चाहन ते इस वक्त बड़े खूबसूरत से कलर ने ना बड़े खूबसूरत से रंग इस गुलदस्ते नज़र आ रहे हैं एंड जी इन्हां दुआं दियां जिहड़ियां शख्सियत सन इन्हां दुआं दी शख्सियतां विच सानूं कलर नज़र आए और रंग नज़र आए मुख्तलिफ किस्म दे जिहदे विच जज्बा सी मुहब्बत दा जिहदे विच तसव्वुफ दा जज्बाती जिहदे विच रोमानवी जज्बाती जिहदे विच कि इसे खिदमत खल्क दा इंसानियत दा जज्बा दी और खुदा तो सब तो वड्डी गल है अपने रब तो डरन दा जज्बा सी ते बड़ी जिहड़ी है ना एक कोई आम गल नहीं है बड़ी ये अनोखी गल है बड़ी वखरी गल है कि इंसान इच तमाम चीज़ां दा होना और इस वक्त जिहड़े साडे नाल मौजूद सन साडी मेहमान शादिया साहिबा उन्होंने एक बड़ी एक उन्हां दी शख्सियत तो सानू आज सीखण तो की मिलिया कि खिदमत खल्क जिन्ना भी तुसीं वड्डे बन जाओ जिन्ना भी तुसीं अपनी जिहड़े प्रोफेशनल लाइफ इच बिजी हो जाओ कोशिश करो कि अपने तई जिहड़ा की है अपने तई लोगों वास्ते कुछ ना कुछ करके जाओ जिहदे विच ना सिर्फ तुहानू फ़ायदा है बल्कि दूसरिਆਂ ਨੂੰ भी फ़ायदा है तो नाज़रीन अगले हफ्ते फिर हाजिर होवांगे नवे मेहमान हाँ जी गुल असां सां गॾु आहिनि पर अहिड़ो ई पाकिस्तान जो हिकु ख़ूबसूरत गुल बहितरीनु शख़्सियत अॼु असां खां विछड़ी वियो ऐं जंहिंजा ॾुख या तमामु घणा असां सभु समूरा जेके आहिनि उन्हनि जे घर भातियुनि सां गॾु ॾुख में शरीक आहियूं तलत हुसैन साहबु असां खां हमेशह जे लाइ विछड़ी वियो ऐं मिटी मां हवाले थी वियो सो मां उम्मीद कयां थी अवां सभिनी खां उनजी मग़फ़िरत लाइ ज़रूरु दुआ कंदव ज़िंदाबाद वचन सी वेठी सूरया छी सुहणी आका थी डेठी नैन जे निहार सी निहारा मही पिताई प्रेम जी उर्क सुरक सैयद चैन लगे सिद्ध थडही
लगस ॾुछ ॾही सगी तान सही मिली जान में हार खे हो ला कारियूं ककियूं कुंडियूं अला कारियूं ककियूं कारियूं ककियूं कुंडियूं अला सितवारा कियो